दूसरे दिन दुनिया भर के अखबारात मोसाद के स्याह कारनामे से भरे हुए थे, जिसमें बताया गया था कि शाम के वजीर खारजा बिन गामदी एक कातिलाना हमले में बाल बाल बच गए। हमला करने वाले मोसाद के एजेंट थे, जिसमें से 2 हलाक और 2 जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पुलिस ने चंद बच्चों की निशानदही करने पर उनकी रहायशगाह पर छापा मारकर जदीद असलहा और कातिलाना हमले की सारी मनसूबाबंदी अपने कब्जे में ले ली है और मजीद तफसीलात बताने से फिलहाल इनकार कर दिया है। तफसीलात बहुत जल्द मंजर आम पर आ जाएंगी। कामयाब कार्रवाई के बाद पांचों वापस घर पहुंच चुके थे और शुक्राने के नफल अदा करने और मास्टर खान और त्रिमजी अंकल को फोन करने के बाद तफसीलात बताने उनके घर जा रहे थे। अभी वो बैग उठाकर दरवाजे तक पहुंचे ही थे कि अचानक 2 लंबे चौड़े नौजवान दीवार फलांग कर अंदर आ गए और गुरेला फाइटर्स को संभलने का मौका दिए बगैर उन्हें असलाह की नोक पर रखते हुए बोले, हैंड्स अप। और शुएब के अलावा चारों ने जल्दी से अपने हाथ ऊपर उठा दिए। ले भाई, मारे गए ये 2 और कहां से आ गए? वकास ने डर के मारे हाथ ऊपर उठाते हुए कहा, वाकई ये तो 4 के 6 निकले। जुबैर ने भी आहिस्ता से सरगोशी की, ज्यादा बातें करने की जरूरत नहीं है, चुपचाप अंदर चलो। एक नुवार्द जुबैर को धकेलते हुए बोला, तुम लोग चाहते क्या हो? इमरान ने पीछे हटते हुए कदरे जोर से पूछा। अभी सब पता चल जाएगा छोटे, ज्यादा बकवास करने की जरूरत नहीं है। इमरान का कद थोड़ा छोटा होने की वजह से दूसरे आदमी ने उसे छोटे कहते हुए गद्दी पर एक हाथ मारा। इमरान की गद्दी पर पड़ने वाला हाथ काफी जोरदार था। इमरान को गुस्सा तो आया, लेकिन उसने मसलहत से काम लिया और गिरने की अदाकारी करते हुए लेट गया। दूसरे कमरे में मौजूद शुएब अपना बैग बंद कर ही रहा था कि अचानक ये गुफ्तगू सुनकर चौंक पड़ा और जल्दी से अपने मोबाइल से इमरजेंसी पुलिस के नंबर मिलाकर सारी सूरत हाल बताने लगा। पुलिस को इतला करने के बाद शुएब ने अपना छोटा सा रिवॉल्वर निकाल लिया और किसी भी हंगामी सूरत हाल के लिए खुद को तैयार करने लगा। देखो, हम सब तालिब इल्म हैं, हमारे पास से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, हमें छोड़ दो। साकिब कमाल की अदाकारी करते हुए गगियाया, अरे ऐसे कैसे छोड़ दें? तुम लोगों ने हमारी मुखबरी करके शेर के मुंह में हाथ डाला है, जिसकी सजा तुम्हें मिलकर रहेगी। पहले नुवार्द ने चारों को डराते हुए कहा, शेर के या गीदड़ के? वकास ने उर्दू में जुमला चुस्त किया, क्या कहा तुमने? दूसरा गराया, देखें जनाब, अगर आप हमारे पड़ोसियों की बात कर रहे हैं तो वो हमने इंसानी हमदर्दी की बिना पर किया था। हमें क्या मालूम था कि वो आपके साथी थे, वरना हम कभी भी पुलिस को ना बताते। जुबैर ने इंतहाई सादगी से सफाई पेश करते हुए कहा। अचानक दूर से पुलिस सायरन की आवाज सुनाई दी और दोनों हमलावर अचानक बौखला गए और एक दूसरे की तरफ देखकर इशारों में बात करने लगे, जैसे पूछ रहे हो कि ये क्या हो गया। सायरन की आवाज लम्हा ब लम्हा करीब आ रही थी। अचानक एक हमलावर ने फायर करने के लिए रिवॉल्वर का रुख इमरान की तरफ कर दिया, लेकिन इससे पहले ही शुएब के रिवॉल्वर से गोली निकली और हमलावर के हाथ से रिवॉल्वर छूटकर दूर जा गिरा और वो जख्मी हाथ लिए नीचे गिर गया। साकिब ने मौका गनीमत जानते हुए बौखलाए हुए दूसरे हमलावर को मोहलत दिए बगैर उसके ऊपर हमला कर दिया और उसे अपने साथ लेते हुए जमीन पर गिराकर उसका गला दबोच लिया। इस दौरान वकास और जुबैर ने दोनों हमलावरों के गिरे हुए रिवॉल्वरों पर कब्जा जमाते हुए इन्हें असलहे की नोक पर रख लिया। दूसरी तरफ शुएब जख्मी हमलावर को रिवॉल्वर की जद में रखते हुए लातों से तवाज़े करने लगा, जबकि उसे लातों से ज्यादा अपने जख्मी हाथ की फिक्र थी, जिससे मुसलसल खून बह रहा था। थोड़ी देर बाद पुलिस उनके घर के बाहर पहुंच चुकी थी। वकास ने दरवाजा खोलकर पुलिस को खुशामदीद कहा और अंदर ले आया। इस दौरान शुएब अपना रिवॉल्वर छुपा चुका था ताकि मुकामी पुलिस को इनके ऊपर किसी किस्म का शक न हो सके। पुलिस पोजीशन लेती हुई अंदर आने लगी तो शुएब बोला, जनाब, अब फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। आपके सायरन की आवाज सुनकर ये लोग भागने की कोशिश कर रहे थे कि हमने इनके ऊपर हमला करके इन्हें काबू कर लिया। अब आप इन्हें ले जा सकते हैं। लेकिन ये तो मोसाद के बदनामे जमाना दहशतगर्द हैं, जो दमिश्क में दहशतगर्दी फैलाते रहे हैं और हम कई महीनों से इनकी तलाश में थे। तुम लोगों ने इतनी आसानी से इन्हें कैसे काबू कर लिया? पुलिस इंस्पेक्टर ने पहले दोनों हमलावरों को हैरत से देखा और फिर गुरेला फाइटर्स की तरफ हैरानो परेशान नजरों से देखते हुए बोला, जनाब, वो इस तरह की ये सिर्फ 2 थे और हम 5। अब आप खुद ही बताइए कि 5 ज्यादा होते हैं या 2? वकास ने जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल करते हुए मासूमियत से कहा। इस बचकाना जवाब बल्कि सवाल के नतीजे में पुलिस इंस्पेक्टर ने कुछ ना समझते हुए ऐसे सर हिलाया जैसे सब समझ में आ गया हो और मजीद बात किए बगैर इन दोनों को गिरफ्तार करने का हुक्म देते हुए पांचों से ऐसे हाथ मिलाने लगा गोया किसी मारवाई महलूक से मुसाफा कर रहा हो और शुक्रिया अदा करते हुए बाहर निकल गया। पुलिस के जाते ही शुएब तमाम साथियों को एक और कामयाब कार्रवाई पर मुबारकबाद देते हुए कहने लगा, अल्लाह के फजल से हम एक और मर्तबा दुश्मन को नुकसान पहुंचाने में कामयाब रहे हैं। अब जल्दी करो और यहाँ से निकलने की कोशिश करो। मास्टर खान और त्रिमजी अंकल परेशान हो रहे होंगे। जुबैर ने जल्दी से गाड़ी बाहर निकाली और सब जल्दी जल्दी अपना सामान डिग्गी में रखकर गाड़ी में बैठ गए। अब इन पांचों का रुख त्रिमजी अंकल के बंगले की तरफ था। जैसे ही कार अलबलादी मार्केट के इलाके से बाहर निकली तो साकिब अचानक बोल उठा, खबरदार कोई पीछे मुड़कर न देखे। मेरी छठी हिस्स कह रही है कि हमारा ताकुब किया जा रहा है। जुबैर ने ड्राइविंग सीट पर बैठे बैठे ही बैक मिरर और साइड मिरर से पीछे आने वाली गाड़ियों को गौर से देखना शुरू कर दिया। इतने में शुएब बोला, जुबैर, गाड़ी दूसरी सड़क पर डाल दो और नोट करो कि कौन सी गाड़ी हमारे पीछे है।
اس سے جان چھڑائے بغیر ہم ترمزی انکل کے گھر کا رخ نہیں کر سکتے۔ تھوڑی ہی دیر میں زبیر نے اندازہ لگا لیا کہ ایک ٹیکسی مستقل ان کے تعاقب میں ہے۔ شعیب بھائی، ثاقب ٹھیک کہہ رہا ہے، ایک ٹیکسی ہمارے پیچھے ہے اور کافی فاصلہ رکھ کر پیچھا کر رہی ہے۔ اگر ثاقب ہمیں نہ بتاتا تو ہماری اچھے بھی نشاندہی نہیں کر سکتے تھے، زبیر نے آہستہ سے جملہ ادا کرتے ہوئے کہا۔ واقعی ہم نے تو یہ سوچا ہی نہیں، جب 2 بندے ہمارے گھر میں گھسے تھے تو یقیناً 1-2 بندے باہر بھی گاڑی تیار رکھے موجود ہوں گے۔ عمران نے سب کی مشترکہ غلطی کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں عمران، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن اب یہ بتاؤ کہ ٹیکسی سے چھٹکارا کس طرح حاصل کیا جائے؟ وقاص نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ آ گیا ایک زبردست آئیڈیا، بس اب تم لوگ تماشا دیکھتے جاؤ۔ زبیر خوشی کے مارے اپنی سیٹ سے اچکتا ہوا بولا اور ایک دم کار کی رفتار تیز کر دی۔ جواب میں ٹیکسی کی رفتار بھی تیز ہو گئی۔ اسی تیز رفتاری میں زبیر نے اچانک اپنی گاڑی پولیس چوکی کے سامنے کھڑی پولیس کار کے آگے جا روکی اور جلدی سے باہر نکل کر آیا اور سیٹ پر موجود پولیس افیسر سے بولا، جناب ہم غیر ملکی طالب علم ہیں اور یہ جو ٹیکسی آ رہی ہے اس میں موجود لوگ ہمیں لوٹنا چاہتے ہیں، برائے مہربانی ہماری مدد کریں۔ زبیر نے تیزی سے ان کی طرف آنے والی ٹیکسی کی طرف اشارہ کیا جو زبیر کی غیر متوقع حرکت پر ایمرجنسی بریک لگا چکی تھی اور واپسی کے لیے مڑ ہی رہی تھی۔ ٹیکسی کو بریک لگاتے اور واپس مڑتے دیکھ کر پولیس کا شک یقین میں بدل گیا اور پولیس افیسر نے زبیر سے مزید بات کیے بغیر ٹیکسی کے پیچھے اپنی گاڑی ڈال دی۔ زبیر ہاتھ جاڑتا ہوا واپس کار میں آ بیٹھا اور ہنستے ہوئے بولا، اس کو کہتے ہیں ہینگ لگے نہ پھٹکڑی اور رنگ بھی آئے چوکھا۔ زبیر تم تو واقعی بڑے ذہین نکلے، ہم تو تمہیں ایسا ہی سمجھ رہے تھے۔ ثاقب نے لفظ ایسا کہتے ہوئے عجیب سا منہ بنایا۔ کیا کہا؟ کیا مطلب میں تمہیں ایسا ہی لگتا ہوں؟ یعنی تم مجھے بدھو کہہ رہے ہو؟ زبیر نے دوبارہ گاڑی اسٹارٹ کرتے ہوئے مصنوعی ناراضگی کا اظہار کیا۔ نہیں، میرا مطلب تھا کہ ہم تمہیں ایسا ہی ذہین سمجھتے ہیں، ثاقب نے حاضر جوابی سے بات پلٹتے ہوئے کہا۔ واقعی زبیر تم نے تو کمال کر دیا، اتنی بڑی مصیبت سے اتنی آسانی سے چھٹکارا دلا دیا۔ شعیب نے اپنی روایتی سنجیدگی سے زبیر کو داد دیتے ہوئے کہا تو زبیر بھی مسکرا اٹھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ حسن ترمزی کے گھر پہنچ چکے تھے۔ ماسٹر خان اور حسن ترمزی نے ان کا پرتپاک استقبال کیا اور مشن سے کامیاب لوٹنے پر باری باری مبارکباد دی۔ ماسٹر خان جب گلے ملنے لگے تو باقاعدہ رونے لگے۔ سر آپ رو رہے ہیں؟ وقاص نے ماسٹر خان کے آنسو کی نمی اپنے کندھے پر محسوس کرتے ہوئے کہا۔ ہاں بیٹا، میں اپنے مشن کی کامیابی پر خوشی کے آنسو بہا رہا ہوں کیونکہ آج میرا مشن مکمل ہو گیا ہے، اب تم پانچوں کا مشن شروع ہو چکا ہے۔ ماسٹر خان جلدی سے آنسو صاف کرتے ہوئے بولے، سر ابھی بھی ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ اس طرح ہمیں نہ چھوڑیں۔ عمران نے ماسٹر خان کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے التجائیہ انداز میں کہا، دیکھو بیٹا، تم لوگوں کے مشن کو ہم اپنے طور پر واچ کر رہے ہیں۔ تم لوگوں نے جس ذہانت اور ہوشیاری سے موساد جیسی خطرناک تنظیم اور اس کے تربیت یافتہ ایجنٹوں کو سبق سکھایا ہے، اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ لیکن اب تم لوگوں کا دمشق میں مزید قیام کرنا خطرے سے خالی نہیں ہے، کیونکہ موساد اپنے اتنے بڑے نقصان اور عالمی بدنامی کو کبھی برداشت نہیں کرے گی۔ یقیناً وہ حرکت میں آ چکے ہیں اور اپنے دشمنوں کی بو سونگتے پھر رہے ہیں۔ شاید تمہیں معلوم نہیں کہ وہ چیونٹی کی طرح سونگتے ہیں اور کوے کی طرح دیکھتے ہیں، لہٰذا ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر تم لوگ دمشق چھوڑ دو۔ ماسٹر خان کے آخری جملے پر پانچوں چونکے بغیر نہ رہ سکے۔ سر اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اسرائیل۔ ثاقب نے اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ ہاں تم لوگ طالب علموں کے بیس میں بیت المقدس کی تاریخ جاننے کے لیے اسرائیل میں داخل ہوگی، لیکن تم لوگوں کو انتہائی حد تک محتاط رہنا ہوگا کیونکہ اسرائیل میں داخل ہونے والے فرد پر خصوصی نظر رکھی جاتی ہے۔ ماسٹر خان پانچوں کو سمجھاتے ہوئے بولے، سر کیا آپ ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے؟ اسرائیل ہمارے لیے نئی جگہ ہے اور وہاں ہمیں آپ کی کمی شدت سے محسوس ہوگی۔ وقاص نے ماسٹر خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میرا وہاں جانا انتہائی خطرناک ہے، میرے لیے بھی، تمہارے لیے بھی اور ہمارے مشن کے لیے بھی، کیونکہ وہ تو خود ایک عرصے سے میری تلاش میں ہیں۔ تم لوگ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ ماسٹر خان نے وقاص میاں کے گال تھپتھپاتے ہوئے پوچھا۔ ویسے بھی تم لوگوں کو بالکل بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے کیونکہ تم لوگوں کی رہنمائی اور حفاظت کے لیے وہاں جانبازوں کا ایک گروپ پہلے سے تیار ہوگا۔ جیسے ہی تم لوگ وہاں پہنچو گے، سلطان نامی ایک شخص تم لوگوں کو گائیڈ کی خدمت پیش کرے گا اور تم لوگوں کو بحفاظت محفوظ مقام تک پہنچا دے گا اور اس وقت تک تمہارے ساتھ رہے گا جب تک تم چاہو گے۔ ماسٹر خان نے تسلی دیتے ہوئے کہا، سر آپ بھی بے فکر رہیں، جس طرح آپ نے ہماری تربیت کی ہے بالکل اسی طرح ہم آپ کے مشن اور نیک مقاصد کو پورا کر کے دکھائیں گے اور انشاءاللہ اسرائیل کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا کر اپنے قبلہ اول بیت المقدس کو دوبارہ چھین لیں گے اور ان یہودیوں کو انبیاء کی سرزمین سے نکلنے پر مجبور کر دیں گے۔ شعیب نے شدت جذبات سے سرخ ہوتے ہوئے غصے سے اپنے ہاتھ بینچ لیے اور پھر ماسٹر خان زور سے انشاءاللہ کہتے ہوئے آگے بڑھے اور شعیب کو گلے لگا لیا۔ ان کی آنکھیں شدت جذبات سے بہہ پڑی اور شعیب کے شانے ان کے آنسوؤں سے بھیگنے لگے۔ اس رقت آمیز منظر کو دیکھ کر حسن ترمزی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے اور وہ بولے، میرے بچوں، یقیناً تم لوگ اللہ کے شیر اور دلیر مجاہد ہو۔ تم لوگوں کی صلاحیتوں کو دیکھ کر مجھے ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تم لوگوں سے کوئی بہت بڑا کام لینا چاہتا ہے اور آج میں دیکھ رہا ہوں کہ کامیابی تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ میرے بہادروں، حوصلہ رکھو، یقیناً تمہارے سروں پر اللہ کا ہاتھ ہے۔
حسن ترمزی کی زبان سے ادا ہونے والے جملوں سے عمران، زبیر، وقاص اور ثاقب کے آنسوؤں کے بند بھی ٹوٹ گئے اور ان کے چہرے بھی آنسوؤں سے تر ہو گئے۔ اگلے 24 گھنٹے گوریلا فائٹرز کے لیے انتہائی اہم تھے۔ پانچوں نے جلدی ضروری سامان پیک کیا اور ماسٹر خان اور حسن ترمزی سے ضروری ہدایات لینے کے بعد اب وہ پانچوں شعیب کی سربراہی میں آئندہ کا لائحہ عمل طے کر رہے تھے۔ آخر میں شعیب نے ایک نظر گھڑی پر ڈالی اور بولا، دیکھو دوستو، وقت کم ہے اور مقابلہ سخت۔ اب تک ہم جو کچھ بھی کرتے رہے ہیں وہ ہماری ٹریننگ کا حصہ تھا، لیکن آج ہم دشمن کے قلب میں داخل ہو رہے ہیں۔ ہم اسی وقت کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہمارا مکمل بھروسہ اللہ کی ذات پر ہو اور ہم آپس میں باہم متحد ہو کر دشمن کا مقابلہ کریں۔ تم سب نے مل کر مجھے گروپ لیڈر بنایا ہے۔ اگر میں صحیح طور پر کام نہ کر سکوں یا کمزوری دکھاؤں تو تم لوگ دوسرا گروپ لیڈر منتخب کرنے کا اختیار رکھتے ہو۔ آؤ اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں ہمارے عظیم مشن میں سرخرو کرے اور ہمیں سعادت کی زندگی اور شہادت کی موت سے ہمکنار کرے۔ اس کے بعد وہ کافی دیر دعا مانگتے رہے اور اللہ کے حضور روتے رہے۔ دعا کے بعد پانچوں نے اپنا سامان اٹھایا اور آنسو پوچھتے ہوئے باہر نکل آئے۔ باہر ماسٹر خان اور حسن ترمزی ان کی آمد کے منتظر تھے۔ پانچوں کو باہر آتا دیکھ کر حسن ترمزی بولے، ارے بھائی، تم لوگوں نے اتنی دیر لگا دی، فلائٹ روانہ ہونے میں صرف 1 گھنٹہ باقی رہ گیا ہے۔ اور ہاں، یہ کچھ ضروری کاغذات ہیں جس میں یونیورسٹی کا پرمیشن لیٹر بھی ہے، اور یہ رہے تم لوگوں کے ٹکٹ۔ اب جلدی کرو، گاڑی میں بیٹھو اور ایئرپورٹ پہنچنے کی فکر کرو۔ تھوڑی دیر بعد وہ پانچوں ایئرپورٹ پر حسن ترمزی اور ماسٹر خان سے الوداعی ملاقات کر رہے تھے، لیکن اب پانچوں کے چہروں پر ایک عجیب سا اطمینان جھلک رہا تھا، جسے دیکھ کر ماسٹر خان کا بھی ڈیرو خون بڑھ گیا۔ جیوش ایئر لائنز کا طیارہ دمشق ایئرپورٹ پر لینڈ کر چکا تھا اور اب تل ابیب جانے والے مسافر حضرات انتظار گاہ میں جمع ہو رہے تھے۔ حسن ترمزی نے بھی گوریلا فائٹرز کے لیے خاص طور پر یہودی فضائی سروس کی سیٹیں بک کروائی تھیں تاکہ ان پر شک نہ کیا جا سکے۔ انتظار گاہ میں جمع ہونے والے مسافر حضرات کی بڑی تعداد یہودیوں پر مشتمل تھی۔ ان میں سے کچھ اپنے مخصوص مذہبی لباس میں تھے۔ تھوڑے ہی فاصلے پر ایک شخص 3 پیس سوٹ میں ملبوس بیٹھا سگریٹ کے کش لگا رہا تھا۔ اچانک وقاص کے برابر میں بیٹھا یہودی، جو خاص مذہبی لباس اور ایک محسوس چھوٹی سی ٹوپی پہنے ہوئے تھا، کھڑا ہو کر سگریٹ کے خلاف انتظامیہ سے احتجاج کرنے لگا۔ اس کا کہنا تھا کہ انتظار گاہ میں سگریٹ پینا ممنوع ہے، تو اس شخص کو کیوں منع نہیں کیا جا رہا۔ بتایا گیا کہ سگریٹ پینے والا شخص اسرائیلی سینیٹر ہے جسے منع نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہودی عالم ابھی تک مسلسل بڑبڑائے جا رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ کچھ ہی دیر بعد مائک سے اعلان ہوا کہ تل ابیب جانے والے مسافر حضرات اپنے طیارے میں سوار ہو سکتے ہیں۔ تمام مسافر طیارے کی جانب جانے والے راستے کی طرف قدم بڑھانے لگے تو گوریلا فائٹرز بھی اپنے اپنے دستی بیگ اٹھائے طیارے کی طرف بڑھنے لگے۔ طیارے میں داخل ہونے سے پہلے تیسری مرتبہ سب کی اچھی طرح تلاشی لی گئی اور اپنی اپنی نشستوں پر بیٹھنے کے بعد پائلٹ اپنی مخصوص ہدایات دے رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جہاز رن وے پر دوڑ رہا تھا اور زبیر کا ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ زبیر، وہ دیکھو، خان انکل اور ترمزی انکل ابھی تک کھڑے ہیں۔ زبیر کے برابر والی سیٹ پر بیٹھے عمران نے زبیر کو کندھے سے پکڑ کر ہلاتے ہوئے کہا، کہاں ہیں انکل؟ زبیر نے اس طرح الفاظ ادا کیے جیسے کسی نے گہری نیند سے جگا دیا ہو۔ کیا ہوا زبیر، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ جیسے ہی طیارہ فضا میں بلند ہوا، عمران نے غور سے زبیر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہاں بس ایسے ہی مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا ہے۔ زبیر نے گہری سانس کھینچتے ہوئے کہا، ایسے ہی سے تمہاری کیا مراد ہے؟ ذرا کھل کر بتاؤ۔ عمران کو تشویش ہونے لگی۔ عمران، مجھے کچھ جلنے کی بو آ رہی ہے، کیا تمہیں ایسا کچھ محسوس نہیں ہو رہا؟ زبیر نے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے بے چینی سے پوچھا، نہیں بلا، اس طیارے میں کیا جل سکتا ہے؟ ہاں البتہ اسی شیطان اسرائیلی سینیٹر نے دوبارہ سگریٹ جلائی ہے۔ عمران نے آگے VIP سیٹ پر بیٹھے سینیٹر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، نہیں سگریٹ نہیں، کوئی ربر یا تار وغیرہ جل رہا ہے، اور اب تو میں اچھی طرح محسوس کر سکتا ہوں۔ جلدی کرو، کہیں کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے۔ زبیر نے عمران کا ہاتھ اپنے کندھے سے ہٹاتے ہوئے کہا تو عمران بھی پریشان ہو گیا۔ عمران نے جلدی سے آگے بیٹھے ہوئے شعیب، ثاقب اور وقاص کو ساری صورتحال بتائی تو سب اپنی اپنی سیٹوں سے کھڑے ہو گئے۔ جناب، کیا آپ لوگوں کے ساتھ کوئی مسئلہ درپیش ہے؟ اس طرح اٹھتے دیکھ کر ایک ایئر ہوسٹس بھاگتی ہوئی آئی اور زبیر سے پوچھنے لگی، مجھے کوئی تار وغیرہ جلنے کی بو آ رہی ہے، یقیناً جہاز کو خطرہ ہے۔ زبیر نے جان بوجھ کر آواز کو پست رکھا تاکہ دوسرے مسافر حضرات پریشان نہ ہو جائیں۔ برائے مہربانی آپ اپنی سیٹوں پر تشریف رکھیں، جہاز کو کوئی خطرہ نہیں ہے، ہمارے پائلٹ اور انجینئرز انتہائی تربیت یافتہ ہیں۔ ایئر ہوسٹس نے اپنی روایتی مسکراہٹ کے ساتھ تسلی دیتے ہوئے کہا، دیکھیں آپ ہمارا پیغام پائلٹ تک پہنچا دیں ورنہ ہم زبردستی کاکپٹ میں گھس جائیں گے۔ آپ ہماری بات کو مذاق نہ سمجھیں۔ شعیب غصے میں بڑبڑایا، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات اندر پہنچا دیتی ہوں۔ ایئر ہوسٹس نے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا اور تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی کاکپٹ کی طرف بڑھ گئی۔ اللہ خیر کرے، جلنے کی بو تیز ہو گئی ہے، زبیر آہستہ سے بولا۔ باقی چاروں لڑکے بھی حیرت سے زبیر کے چہرے کی طرف دیکھ رہے تھے کیونکہ ان کو بھی ابھی تک کسی قسم کی بو محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ کاکپٹ میں موجود پائلٹس اس حیرت انگیز خبر پر چونکے بغیر نہ رہ سکے اور فلائٹ انجینئر سے صورتحال معلوم کرنے لگے۔ فلائٹ انجینئر جہاز کے نچلے حصے کی طرف دوڑا تو وہاں آگ بھڑک رہی تھی۔
फ्लाइट इंजीनियर ने फौरन हेडफोन की मदद से पायलट से राब्ता किया और बताया कि शॉर्ट सर्किट की वजह से नीचे एक इंजन में आग लग गई है जिसे फौरन बुझाना नामुमकिन है, लिहाजा जहाज को वापस दमिश्क एयरपोर्ट पर उतार लिया जाए। जहाज में एक मरतबा फिर पायलट की आवाज गूंजी, मोहतरम मुसाफिर हजरात, हमें जहाज में हंगामी सूरत हाल का सामना है, लिहाजा जहाज वापस दमिश्क एयरपोर्ट पर लैंड करेगा। बराए मेहरबानी अपनी सीट बेल्ट्स दोबारा बांध लें और सीट के नीचे मौजूद लाइफ जैकेट पहन लें। जूनियर पायलट मुसलसल हदायत दे रहा था, लेकिन पूरे जहाज में एक शोर और हंगामा खड़ा हो चुका था। सबसे तेज रोने की आवाज उसी यहूदी रबी की थी जो इंतजार गाह में एहतजाज कर रहा था। जहाज वापस दमिश्क जाने के लिए फिजा में एक लंबा चक्कर काट कर यू टर्न ले चुका था, लेकिन मुसाफिरों का शोर मुसलसल बढ़ता जा रहा था और अब तो जहाज ने खतरनाक झटके भी लेना शुरू कर दिए थे और हर झटके पर यूं महसूस होता कि शायद अब जहाज दोबारा संभल न सकेगा। वकास, इमरान और जुबैर की होंठ मुसलसल दुआओं का विरद कर रहे थे और साकिब जहाज की सीट से सर टिकाए गुमसुम छत को गूर रहा था, जैसे दिल ही दिल में अल्लाह को पुकार रहा हो। जबकि शुएब मुसाफिरों को पुरसुकून रखने की नाकाम कोशिश करने के बाद अब अपनी सीट पर बैठा हाँप रहा था। सबसे मुज़हिका खैर सूरत हाल इसराइली सीनेटर की थी, जिसकी बौखलाहट काबिल दीद थी। वो हर झटके पर अपनी सीट से यूं खड़ा हो जाता जैसे करंट छू गया हो। वो कभी एयर होस्टेस से पैराशूट का मुतालबा करता और कभी स्टीवर्ड का गिरेबान पकड़कर पैराशूट फराहम न करने पर उसे धमकियां देने लगता कि मेरी जान बहुत कीमती है, अगर मुझे कुछ भी हो गया तो मैं तुम में से किसी को नहीं छोड़ूंगा। उसकी धमकियां सुनकर शुएब के संजीदा चेहरे पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई। उसे इसराइली सीनेटर की खोखली धमकियां बिल्कुल उसी तरह महसूस हुईं जैसे एक माँ ने दरिया में नहाने की जिद करने वाले बच्चे को खबरदार करते हुए कहा था कि अगर डूब गए तो घर में घुसने न दूंगी। उसे एहसास हुआ कि वाकई यहूदी सिर्फ मौत से डरता है। एक तरफ यहूदियों के खौफजदा चेहरे और दूसरी तरफ ईमान के नूर से मुनव्वर अपने साथियों के मुतमईन चेहरे उसे इस्लाम और कुफर के तजाद का ऐलान करते साफ दिखाई दे रहे थे। इसी चीखों पुकार के आलम में त्यारा जमीन पर उतर चुका था। इमरजेंसी लैंडिंग की इतला मिलते ही दमिश्क एयरपोर्ट का रनवे फौरी तौर पर खाली कर दिया गया था। जहाज के रुकते ही तमाम मुसाफिर दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े, जबकि पहले से तैयार फायर ब्रिगेड के अमले ने आग पर काबू पाने के लिए अपनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। थोड़ी देर बाद जब तमाम मुसाफिर एक मरतबा फिर इंतजार गाह में बैठे अपने गुमशुदा हवास बहाल कर रहे थे और दूसरे जहाज के बंदोबस्त होने तक आराम करदा कुर्सियों पर सर टिकाए इंतजार कर रहे थे, वकास ने देखा कि वही इसराइली सीनेटर उनकी तरफ तेज तेज कदमों से आ रहा है। उसने फौरन दीगर साथियों को खबरदार करते हुए कहा, वो देखो इसराइली सीनेटर हमारी ही तरफ आ रहा है, पता नहीं क्या मसला है। वो इसराइली हुकूमत का बंदा है, एहतियात रखना कहीं कोई गड़बड़ न हो जाए। अब पांचों की नजरें इसराइली सीनेटर की तरफ उठ चुकी थी। वो जैसे ही करीब आया तो पांचों खड़े होकर उससे मुसाफा करने लगे। इसराइली सीनेटर ने नहायत गर्मजोशी से मिलते हुए जुबैर से कहा, वेल डन बॉय, तुमने तो कमाल कर दिया। मुझे तुम्हारी आंखों में जहानत की चमक नजर आती है। तुमने वाकई हम सब की जानें बचाकर एक बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। लेकिन ये सब कैसे मुमकिन हुआ? सर, ये तो खुदा का करम है, उसे हमें बचाना मकसूद था और मैं इसका सबब बन गया। जुबैर ने आजिजी से मुस्कुराते हुए जवाब दिया तो इसराइली सीनेटर ने खुश होते हुए कहा, मेरा नाम मैथोडन है, एलिस मैथोडन। मैं इसराइली सेनेट का मेंबर हूँ और इसराइली हुकूमत का अहम बाजू हूँ। गो कि मैं बहुत मसरूफ आदमी हूँ, लेकिन तुम लोगों की मेजबानी करके मुझे बहुत खुशी होगी। वैसे तुम लोग कहाँ जाने का इरादा रखते हो? एलिस मैथोडन ने नहायत दोस्ताना अंदाज में पूछा तो पांचों हैरत से उसे देखने लगे। वो सोच भी नहीं सकते थे कि इसराइली हुकूमत का एक अहम फर्द उनसे इस तरह बेतकल्लफ हो सकता है। सर, आपकी दावत का शुक्रिया। मेरा नाम फैसल है और ये मेरे क्लास फेलोज हैं, कामरान, नबील, अमेर और जवाद। हम दमिश्क यूनिवर्सिटी में तारीख और जोग्राफिया के तालिब इल्म हैं और खुसूसी परमिशन पर यूनिवर्सिटी की तरफ से बैतुल मुकद्दस और इससे मुताल्लिक मुकामात की तारीख जानने के लिए जा रहे हैं। शुएब ने मुख्तसर अल्फाज में जवाब देते हुए कहा तो मैथोडन ने मुस्कुराते हुए बाकायदा दावत दे डाली और बोला, बहुत खूब। एक जमाने में मैं भी तारीख का तालिब इल्म रहा हूँ और मुझे लग रहा है कि तुम लोगों से मुलाकात काफी दिलचस्प रहेगी। बस ये बात तय है कि तुम लोग इस दौरे में मेरे मेहमान रहोगे और मुझे यकीन है कि तुम्हारे असाइनमेंट की तकमील में मेरी मुआवनत तुम्हारे काम आएगी। ठीक है सर, अगर आप इतना इसरार कर रहे हैं तो हम भी आपको मायूस नहीं करेंगे। आज आपसे मिलकर इतनी खुशी हुई कि हम बयान नहीं कर सकते। शुएब ने मसनूई मुस्कुराहट का सहारा लिया। ठीक है लड़कों, मैं चलता हूँ, अब हमारी मुलाकात तल अबीब में होगी। मैथोडन ने खुश अखलाकी का मुजाहरा करते हुए दोबारा हाथ मिलाया और वापसी के लिए मुड़ गया। मुझे तो इसकी शक्ल देखकर ही कराहियत आ रही थी और तुमने न सिर्फ उसकी दावत कबूल कर ली बल्कि कह रहे थे कि हमें आपसे मिलकर इतनी खुशी हुई कि हम बयान नहीं कर सकते। वकास ने नफरत से मुंह बनाते हुए कहा और अपने हाथ कपड़ों से इस तरह रगड़े गोया वो हाथ मिलाने से गंदे हो गए हो। अरे बेवकूफ, मैंने कौन सा गलत कहा है? अगर दुश्मन खुद चलकर हमारे पास मरने के लिए आ रहा हो तो कौन खुश न होगा? और वैसे भी जंग में सब कुछ जायज होता है। तुम देखते रहो, इंशाल्लाह हम मैथोडन के बच्चे को एतमाद में लेकर बड़े बड़े काम निकालेंगे। शुएब ने वकास के कंधे पर हाथ मारते हुए कहा तो इमरान बोला, शुएब मुझे तुम्हारी बात से मुकम्मल इत्तेफाक है, लेकिन क्या तुमने गौर किया
کہ جب تم ہمارا تعارف کروا رہے تھے تو وہ ہمارے اسلامی نام سن کر ایک دم چونک اٹھا تھا، لہٰذا ہمیں یہ یاد رکھنا ہوگا کہ وہ صرف ایک یہودی ہے اور یہودی کی ہر بات کے پیچھے ایک سازش ہوتی ہے۔ وہ ہمیشہ دوستی کی آڑ میں حملہ کرتا ہے اور پیٹھ پر چھرا گھومتا ہے۔ میرا خیال ہے ہمیں انتہائی محتاط انداز میں آگے بڑھنا ہوگا۔ عمران نے بات مکمل کی تو سب نے اس کی طرف اس طرح دیکھا جیسے اس کی تائید کر رہے ہوں۔ اسی دوران اعلان ہوا کہ دوسرا طیارہ روانگی کے لیے تیار ہے۔ سارے مسافر ایک مرتبہ پھر اٹھ کھڑے ہوئے اور ٹھیک 2 گھنٹے بعد وہ تل ابیب ایئرپورٹ کے لاؤنج سے باہر نکل رہے تھے کہ اچانک ثاقب کی نظر ایک شخص پر پڑی اور ہر گزرنے والے مسافر کو بڑی غور سے دیکھ رہا تھا۔ ثاقب نے چلتے چلتے آہستہ سے کہا، میرے خیال میں سلطان ہمیں لینے کے لیے موجود ہے، لیکن اس کا اس وقت ہم سے ملنا ہمیں مشکوک بنا سکتا ہے کیونکہ ایلس میتھوڈن، اس کے باڈی گارڈ اور اسرائیلی پولیس ہمارے ساتھ موجود ہے۔ تم لوگ ایسے ہی چلتے رہو، میں اس کا بندوبست کرتا ہوں۔ شعیب نے اتنا کہہ کر فوراً جیب سے ایک کاغذ نکالا اور چلتے چلتے لکھا، ہم اس وقت تم سے نہیں مل سکتے، ہم میتھوڈن کے مہمان ہیں اور بہت جلد تم سے خود رابطہ کریں گے، GF5۔ اور پھر جیسے ہی شعیب سلطان کے قریب سے گزرا، اس نے وہ کاغذ غیر محسوس انداز میں سلطان کے ہاتھ میں پکڑا دیا، جو دور ہی سے ان کو پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا کیونکہ وہ 5 دوسرے مسافروں سے بالکل نمایاں نظر آ رہے تھے۔ آؤ لڑکو جلدی کرو، گاڑی میں بیٹھو، مجھے ایک ضروری کام بھی ہے۔ ایئرپورٹ سے باہر آتے ہی میتھوڈن نے 5 کو مخاطب کیا اور سامنے کھڑی 2 سیاہ کاروں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ جن پر اسرائیل کے جھنڈے لگے ہوئے تھے اور گاڑی کی نمبر پلیٹ اس بات کا اشارہ کر رہی تھی کہ یہ اسرائیلی حکومت کی ملکیت ہے۔ وقاص، عمران، ثاقب اور شعیب پیچھے والی گاڑی میں بیٹھے تو میتھوڈن نے زبیر کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا اور بولا، کوئی بات نہیں، تم میرے ساتھ بیٹھو، آخر تم ہمارے محسن ہو اور ویسے بھی پچھلی گاڑی میں اب مزید جگہ نہیں ہے۔ تھینک یو سر، ویسے مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تل ابیب اتنا خوبصورت شہر ہے، مجھے یہاں آ کر بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ زبیر کار میں بیٹھتے ہوئے بولا۔ کار میں بیٹھتے ہی اسرائیلی پولیس کی مائیت میں دونوں گاڑیاں چل پڑیں تو میتھوڈن بولا، میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں تم لوگوں کو فوری طور پر وقت نہ دے سکوں گا کیونکہ مجھے ابھی ایک ضروری میٹنگ میں شرکت کرنی ہے۔ تم لوگ گیسٹ روم میں آرام کرنا، میں کل تم لوگوں سے تفصیلی ملاقات کروں گا، پھر تم لوگ اگر چاہو تو سرکاری پروٹوکول کے ساتھ پورا ملک بھی گھوم سکتے ہو۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ، لیکن سرکاری پروٹوکول میں ہم آزادی سے نہیں گھوم سکیں گے جبکہ ہم اکیلے گھومنے میں زیادہ تفریح کر سکیں گے۔ زبیر نے بڑے خوبصورت انداز میں میتھوڈن کی آفر کو رد کرتے ہوئے کہا تو میتھوڈن بولا، ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی، دراصل فلسطینی بنیاد پرستوں نے حالات کافی خراب کر رکھے ہیں، میرا خیال تھا کہ تم لوگ اس طرح محفوظ رہو گے۔ زبیر نے میتھوڈن کی بات پر صرف گردن ہلانے پر اکتفا کیا، اس کا دماغ ابھی تک ضروری میٹنگ کے الفاظ میں گم تھا جس میں میتھوڈن کو شرکت کرنی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر کسی طرح مائکرو چپ میتھوڈن کے پاس منتقل کر دی جائے تو میٹنگ کی ساری کارروائی بآسانی ریکارڈ کی جا سکتی ہے، لیکن اسے ایسا کرنا ممکن دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ کار اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھی اور وقت نکلا جا رہا تھا۔ اچانک زبیر کی نظر میتھوڈن کے سیاہ بریف کیس پر پڑی جو ان دونوں کے درمیان سیٹ پر رکھا تھا، اور اب تو میتھوڈن نے بھی آنکھیں بند کر کے سیٹ کی پشت پر اپنا سر ٹکا دیا تھا جیسے سکون حاصل کر رہا ہو۔ زبیر نے موقع غنیمت جانتے ہوئے اپنا ہاتھ خفیہ پاکٹ کی طرف بڑھایا تو چھوٹی سی مائکرو چپ اس کے ہاتھ میں آ چکی تھی۔ اس نے نہایت صفائی سے وہ مائکرو چپ بریف کیس کے نیچے کی طرف اس طرح منسلک کر دی کہ وہ بریف کیس کا حصہ نظر آ رہی تھی۔ اس تمام کارروائی کے دوران زبیر کی دل کی دھڑکنیں بہت تیز ہو گئی تھیں، لیکن اب وہ کافی مطمئن دکھائی دے رہا تھا۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ ایک خوبصورت کوٹھی کے سامنے کھڑے خود کو آنے والے حالات سے مقابلے کے لیے تیار کر ہی رہے تھے کہ ایک مرتبہ پھر ایلس میتھوڈن کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی جو اپنے ملازمین کو 5 مہمانوں کا خصوصی خیال رکھنے کی ہدایات دے رہا تھا۔ ہدایات سے فارغ ہو کر میتھوڈن نے ایک مرتبہ پھر ان سے فوری طور پر وقت نہ دینے کے لیے معذرت کی اور فوراً ہی میٹنگ میں شرکت کے لیے روانہ ہو گیا۔ ملازمین کی رہنمائی میں اب وہ ایلس میتھوڈن کی کوٹھی سے متصل حال نما ایک خوبصورت کمرے میں پہنچ چکے تھے جہاں موجود 5 بیڈ اس بات کا اشارہ کر رہے تھے کہ میتھوڈن نے مہمانوں کے پہنچنے کی پہلے سے اطلاع کر دی تھی۔ کمرے کا دروازہ بند کرنے سے پہلے زبیر نے ایک ملازم کو بلایا اور بولا، ہم رات کو آرام کرنا چاہیں گے، کھانا ہم جہاز میں کھا چکے ہیں، لہٰذا ہمیں ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ زبیر کی بات سن کر ملازم یس سر کہتا ہوا چلا گیا۔ کیا رات کا کھانا تمہیں فرشتوں نے جہاز میں کھلایا تھا؟ دروازہ بند ہوتے ہی ثاقب زبیر کو گدی سے پکڑ کر بستر پر گراتے ہوئے بولا، ارے بھائی میری بات تو سنو۔ زبیر گردن چڑھاتے ہوئے منمنایا، ہماری بھوک سے جان نکلی جا رہی ہے اور زبیر صاحب کو مذاق سوچ رہا ہے۔ وقاص نے بھی پیٹ پر ہاتھ رکھتے ہوئے زبیر کو ایک لات رسید کر دی۔ یہ گدوں والی خصوصیات تمہارے اندر کب سے جنم لینے لگی جو لاتیں چلا رہے ہو؟ آخر میری بات کیوں نہیں سنتے؟ زبیر ثاقب سے اپنی گردن چھڑا کر اب سیدھا بیٹھ چکا تھا۔ ہاں بھائی اس کی بہت پٹائی ہوگی، اب اس کی بھی سن لو، کیونکہ گھر میں تو اس کی کوئی سنتا ہی نہیں تھا۔ شعیب نے مسکراتے ہوئے زبیر کی طرف دیکھا اور اپنے موزے اتارنے لگا۔ بھائی بیچارہ ایلس میتھوڈن اگر میٹنگ میں ہو تو بھلا ہم سکون سے کھانا کھا سکتے ہیں؟ زبیر مسکراتے ہوئے اپنے بیگ میں کچھ تلاش کرتے ہوئے بولا، لیکن میٹنگ سے ہمارے کھانے کا کیا تعلق؟ عمران نے حیرانی سے مصنوعی خفگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، یار یہ سیدھے طریقے سے نہیں مانے گا، جب سیدھی انگلی سے گھی نہ نکلے تو۔ یہ کہہ کر ثاقب نے ایک مرتبہ پھر زبیر کے اوپر چھلانگ لگائی
लेकिन इस मर्तबा ज़ुबैर झुकाई देकर बच निकला और साकिब बिस्तर पर गिर गया। अच्छा चलो ये बताओ कि तुम लोग खाना खाना पसंद करोगे या बराह रास्त मीटिंग की कार्रवाई सुनना चाहोगे। इस मर्तबा ज़ुबैर अपने बैग से हेडफोन बाहर निकाल चुका था, जो हेडफोन के साथ साथ ट्रांसमीटर का काम भी बखूबी करता था। क्या तुमने एलिस मेथोडन को भी उल्लू बना दिया और हमसे इतनी अहम बात छुपा रहे थे? वकास गुस्से से आंखें बाहर निकालते हुए बोला, लाओ ज़ुबैर ये ट्रांसमीटर मुझे दो, तुमने वाकई बड़ा जबरदस्त काम किया है। वैसे तुमने माइक्रोचिप कहाँ फिट की है, कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं होगी? शुएब ने रवायती संजीदगी बरकरार रखते हुए ट्रांसमीटर ऑन कर दिया और कुछ देर बाद डगमगाती हुई आवाज सुनाई देने लगी। मालूम हो रहा था कि एलिस मेथोडन अपने ड्राइवर से बातें कर रहा है। सर आपके साथ जो बच्चे थे ये मुझे मुसलमान लग रहे थे, ड्राइवर की आवाज सुनाई दी। हाँ तुमने ठीक अंदाजा लगाया, इस मर्तबा एलिस मेथोडन ने जवाब दिया। लेकिन सर ये आपको कहाँ मिल गए? क्या मुसलमान बच्चों का आपके साथ होना खतरनाक नहीं है? ड्राइवर की तशवीश भरी आवाज ट्रांसमीटर पर उभरी। अरे नहीं ऐसी कोई बात नहीं, ये मासूम बच्चे मुझे भला क्या नुकसान पहुँचाएंगे? हाँ अलबत्ता बच्चे इंतहाई ज़हीन हैं, मैं इनको अजीम इसराइल के मफाद में इस्तेमाल करूंगा और काम मुकम्मल होने के बाद ठिकाने लगा दूंगा। एलिस मेथोडन का मकरूह कहका सुनाई दिया और इसके बाद काफी देर तक खामोशी छाई रही। एलिस मेथोडन की जहर कुनीदा बातें सुनकर सबसे ज्यादा गुस्सा वकास को आ रहा था। ठिकाने तो हम तुझे लगाएंगे यहूदी की औलाद। वकास का बस नहीं चल रहा था कि उसे कच्चा चबा जाए। दूसरी तरफ ज़ुबैर गुस्से में एक हाथ से मुक्का बनाए दूसरे हाथ की हथेली पर मार रहा था और बड़बड़ा रहा था। मेथोडन के बच्चे, तुझे अगर मैंने मेथी बनाकर आलू टमाटर के साथ ना पकाया तो मेरा नाम भी ज़ुबैर नहीं। इस दौरान शुएब, इमरान और साकिब मुसलसल ट्रांसमीटर के साथ कान लगाए बैठे थे, जिसमें से अब बहुत से लोगों की मिली जुली गुफ्तगू सुनाई देने लगी थी। आधे घंटे के इंतजार के बाद एक बारोब आवाज गूंजी, आई एम जॉन थॉमसन, अजीम तर इसराइल के लिए अजीम जिदोजहद करने और यहाँ आमद पर खुश आमदीद। आज का इजलास चंद अहम उमूर पर मुश्तमिल है, जिनको हल करने के लिए अजीम इसराइल के वजीर आज़म ने अहले यहूद के 10 दानिशमंदों का इंतखाब करते हुए आप हजरात को मुकर्रर किया है और मुझे कभी उम्मीद है कि हम इन मसाइल को हल करके इसराइल को अजीम से अजीम तर बनाने में मददगार साबित होंगे। अब मैं बिला ताखिर तरतीब वार इन मसाइल को आपके सामने रखता जाऊंगा, जिस पर हम गुफ्तगू करते हुए हल तजवीज़ करेंगे। अजीम दानिशवरों, हम इस कौल पर यकीन रखते हैं कि जन्नत अदन का वादा सिर्फ बनी इसराइल के लिए है और इस दुनिया में जिंदा रहने का हक सिर्फ यहूदियों के पास है, क्योंकि हम एक अजीम कौम है और हमारे नज़दीक यहूदियों के अलावा जितने भी लोग हैं वो 2 पैरों पर चलने वाले जानवर हैं जो बनी इसराइल की खिदमत के लिए पैदा किए गए हैं। लेकिन जब हमने देखा कि ईसाईयत और इस्लाम यहूदियों को ख़त्म करना चाहते हैं तो फिर हमने मुत्तहिद होकर इन्हें तबाह करने का फैसला करते हुए अजीम इसराइल की बुनियाद डाली और ये तय किया कि ईसाइयों और मुसलमानों को अखलाकी तौर पर ख़त्म करके इन्हें अंदर से खोखला कर दिया जाएगा और फिर वो किसी तरह भी हमसे मुकाबला न कर सकेंगे और हमारे गुलाम बनकर हमारे इशारों पर नाचेंगे। और फिर यही हुआ, हमारी फैलाई हुई फहाशी और अरियानी के सैलाब में सारे बह गए। हमने टीवी और कंप्यूटर के जरिए सारे इंसानों को मफलूज कर दिया, लेकिन अफसोस कि हम खुद भी अपने बिछाए हुए जाल में फंसते चले गए। मैं माजरत चाहता हूँ मिस्टर थॉमस, मैं आपके आखिरी जुमले का मतलब नहीं समझ सका। किसी की आवाज उभरी। मैं इसी तरफ आ रहा हूँ मिस्टर जोशम। वही पहले वाली आवाज सुनाई दी। कर्नल जोशम यानी मोसाद का चीफ। शुएब हैरत करते हुए आहिस्ता से बड़बड़ाया, जी हाँ, इस तरह दूसरी कौमों के बच्चे तो नकारा हो गए, लेकिन अहले यहूद की औलाद भी इसका शिकार हो गई। और जब सर्वे रिपोर्ट सामने आई तो मालूम हुआ कि मुसलमानों के सिर्फ 15% बच्चे इंटरनेट के गलत इस्तेमाल से मुतासिर हुए, जबकि ईसाई बच्चों का तनासुब 70% है। और दिल थाम कर सुनिए कि अहले यहूद के 99% बच्चे इस लानत का शिकार हो चुके हैं, जिसका मतलब है कि यहूदियत का मुस्तकबिल फिर से तारीख होने वाला है। इस अहम इंकशाफ को सुनते ही पांचों की नजरें आपस में टकराईं, लेकिन ट्रांसमीटर से निकलने वाले अगले जुमले ने इनके असाब मुंजमद कर दिए। हाँ, आपकी बात दुरुस्त है मिस्टर जॉन थॉमस, लेकिन मैं इसका तोड़ कर सकता हूँ। एक भारी मर्दाना आवाज उभरी जिसमें इत्मीनान झलक रहा था। मिस्टर जैक्स वो कैसे? जॉन थॉमसन ने हैरत से पूछा। ओ मिस्टर जैक्स यानी कंप्यूटर की दुनिया का बेताज बादशाह, ये यहाँ क्या कर रहा है? मिस्टर जैक्स का नाम सुनते ही इमरान के मुंह से बेअख्तियार जुमला निकला। मैं मुसलमानों में फहाशी, अरियानी और बद अखलाकी की 15% शरह को 90% तक पहुँचाने की जिम्मेदारी लेता हूँ। इस सिलसिले में मुझे 5 साल का अरसा दरकार होगा और रिजल्ट आपके सामने होगा। मिस्टर जैक्स की आवाज सुनाई दी, लेकिन ये किस तरह मुमकिन होगा? इस सिलसिले में आप क्या करेंगे? ये किसी खातून की आवाज थी। हाँ, ये मुमकिन होगा, कम अज कम मेरे लिए। इस सिलसिले में मैं सबसे पहले मुस्लिम ममालिक में कंप्यूटर की कीमत इंतहाई कम करके कंप्यूटर का सैलाब ले आऊंगा और कोई ऐसा घर बंगला हत्ता की झोंपड़ी न होगी जिसमें कंप्यूटर न होगा। फिर इसके बाद फहश सीडीज और इंटरनेट के रेट्स बिल्कुल कम करके इनके इस्तेमाल के लिए मुमकिन बना दिया जाएगा, हत्ता कि वो इसे ठिलों पर भी खरीद सकेंगे, यानी कोड़ियों के मोल। इस मर्तबा मिस्टर जैक्स की आवाज में मकाराना हंसी भी शामिल थी। लेकिन कंप्यूटर तो बहुत महंगा है, आप कीमत में कितनी कमी करेंगे? एलिस मेथोडन ने हैरत से सवाल पूछा। देखिए, इस वक्त अमेरिका में मुकम्मल कंप्यूटर $5000 तक मिलता है।
मैं इसे मुसलमानों को सिर्फ $100 या इससे भी कम में फराहम कर दूंगा। और आप लोग क्या चाहते हैं और ये किस तरह मुमकिन होगा, इसकी जिम्मेदारी मेरी होगी। मिस्टर जैक्स ने इत्मीनान से जवाब देते हुए कहा तो शुएब, इमरान, साकिब, ज़ुबैर और वकास के जिस्मों में भी सनसनी दौड़ गई। वेल डन मिस्टर जैक्स, वेल डन। अगर ऐसा हो गया तो ये आपका बहुत बड़ा कारनामा होगा, लेकिन ये मसले का मुकम्मल हल नहीं है। सवाल अपनी जगह मौजूद है कि यहूदियत के मुस्तकबिल का क्या होगा, जबकि हमारी आने वाली नस्ल खुद गुमराही का शिकार हो रही है। जॉन थॉमस की आवाज गूंजी। मेरे ख्याल में इसका हल इसके सिवा कोई नहीं कि हम खुद अपने बच्चों पर कंट्रोल रखें और इसके नुकसानात से इन्हें आगाह करें कि अगर आप भी इस फहाशी और गंदगी का शिकार हो गए तो आप मुस्तकबिल में किसी काम के नहीं रहेंगे और फिर से गुलाम बन जाएंगे। ये आवाज शायद कर्नल जोशम की थी, लेकिन क्या हम अपने बच्चों को सिर्फ नसीहत करके इससे रोक सकेंगे? मेरे ख्याल में ये इंतहाई मुश्किल बल्कि नामुमकिन काम है। इस तरह हम अपने कुछ बच्चों को तो रोक सकते हैं, सबको नहीं। मीटिंग में शामिल एक और शख्स की बारीक सी आवाज उभरी। अजीम रबी सैम्यूल, क्या आप इस सिलसिले में कुछ रहनुमाई देना पसंद करेंगे? जॉन थॉमस की आवाज गूंजी। मुझे इस मसले का सिर्फ एक हल नजर आता है, वो ये कि सबसे पहले हमें अपने बच्चों को जबरन इस लानत से दूर करना होगा। यानी हमारे बच्चे कंप्यूटर तो इस्तेमाल करेंगे लेकिन इंटरनेट से दूर रहेंगे। इसके लिए हमारे उलमा को ये टास्क दिया जाए कि वो वालिदैन को अपने वाज में इस चीज का पाबंद करें। दूसरा ये कि यहूदियों के लिए बाकायदा कानून बना दिया जाए कि 18 साल से कम उम्र बच्चा इंटरनेट इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर ऐसा करेगा तो सख्त सजा का मुर्तकिब होगा। रबी सैमुअल ने मुख्तसर अपना नुक्ता नजर बयान किया। बहुत खूब सैमुअल, आपका शुक्रिया, आपकी तजवीज़ काबिल अमल है। अगर तमाम लोग इसकी तायद करें तो हम बाकायदा तौर पर इसे हतमी शक्ल दे दें। इस तरह किसी स्कूल, घर या इंटरनेट कैफे में कोई 18 साल से कम उम्र यहूदी बच्चा इंटरनेट इस्तेमाल न कर सकेगा। जॉन थॉमस ने तायद चाही। हम सब इसकी तायद करते हैं। बहुत सी आवाजें बुलंद हुई। ठीक है, हम बाद में इसकी जजियात तय कर लेंगे। अब हम दूसरे मसले की तरफ आते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने कोक और पेप्सी जैसे मशरूबात को मुतारिफ करवाया था, जिसमें एक खास चीज पेप्सिन डाली जाती है जो इंसानी जिस्म को कमजोर और हड्डियों को खोखला कर देती है। हमारी ये मसनूआत पूरी दुनिया में और मुसलमान ममालिक बिलखसूस अरब और मशरकी ममालिक में कामयाबी से चल रही है और न सिर्फ मुसलमानों की हड्डियों को खोखला कर रही है बल्कि इनके इस्लामी जज्बात को भी सर्द कर रही है और साथ साथ हमें भी बेइंतहा मुनाफा भी दे रही है। लेकिन दूसरी तरफ हम खुद इस साजिश का शिकार हो गए और हमारी आंखें उस वक्त खुली जब हमारे अपने स्कूलों से हर रोज औसतन 50 बच्चों की हड्डियां टूटने की शिकायत मसूल होना शुरू हुई। और जब तहकीक की गई तो पता चला कि दुश्मन के बच्चों के साथ साथ हमारे बच्चे भी पानी को छोड़कर सिर्फ यही मशरूबात इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि वो असल हकीकत से बेखबर हैं। जॉन थॉमस ने दूसरे मसले की वजाहत करते हुए कहा, लेकिन हम अपने बच्चों से ये मशरूबात किस तरह छुड़वा सकते हैं, क्योंकि वो तो इसके इतने आदी हो चुके हैं कि इसके बगैर कोई खाना भी हलक से नहीं उतार सकते। किसी खातून की नस्वानियत भरी आवाज सुनाई दी। जी हाँ मैडम, आप बिल्कुल सही कह रही हैं और इसी मसले को तो आज हल करना है। वैसे डॉक्टर माइकल, आप इस बारे में क्या कहते हैं? जॉन थॉमस की आवाज सुनाई दी। मेरे ख्याल में हम इस मसले को सख्ती से हल नहीं कर सकेंगे, बल्कि इसके लिए हमें नफ्सियाती और अमली दोनों तरीकों से काम लेना होगा। डॉक्टर माइकल ने थोड़ा सा वक्फ लिया। मसलन हम क्या कर सकते हैं? जॉन थॉमस ने पूछा। मसलन ये कि हम अपने स्कूलों में बच्चों को इसके नुकसानात से आगाह करेंगे और इसके साथ साथ हर स्कूल में एक अमली मुशाहिदा बच्चों से करवाया जाए जिसमें एक इंसानी दांत पेप्सी की बोतल में डालकर 1 महीने के लिए छोड़ दिया जाए, जिसे बच्चे रोजाना पेप्सी की बोतल में हल होता देखें। फिर उन्हें बताया जाए कि ये इंसानी दांत जिसे कब्र की मिट्टी भी नहीं गिला सकती, इस पेप्सी की बोतल ने अपने तेजाबी असर से खत्म कर दिया। इसके बाद हम अपने तमाम स्कूल्स में इस किस्म के मशरूबात पर पाबंदी लगा दें तो बच्चे मज़ाहमत करने के बजाय हमारा साथ देंगे। वेरी नाइस डॉक्टर माइकल, आपकी तजवीज़ का कोई बदल नहीं हो सकता। वैसे इस सिलसिले में मजीद कोई कहना चाहता हो तो हम उसका खैर मकदम करेंगे। जॉन थॉमस ने खुशकुन अंदाज में कहा। तो जवाब में सब ने डॉक्टर माइकल के मशवरे की मुकम्मल हमायत की। तो फिर ठीक है, आइंदा इजलास में इन मसाइल के हल को हतमी शक्ल दे दी जाएगी। गुड नाइट। और फिर मीटिंग बर्खास्त हो गई। आखिर ये सब क्या हो रहा है? ये यहूदी तो मुसलमानों को तबाह कर देंगे। शिद्दत जज्बात से इमरान की आंखें झलक पड़ी और वो बराई हुई आवाज में बोला, शुएब भाई, ये सब क्या हो रहा है? मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा। हम इनको किस तरह रोकेंगे? वकास ने परेशानी में सर पकड़ते हुए शुएब से कहा, जो किसी गहरी सोच में गुम नजर आ रहा था। हम इनके अज़ाइम को इस्लामी दुनिया के सामने बेनकाब करके इनके खिलाफ जबरदस्त मुहिम चलाएंगे और मुसलमानों के अंदर इस शऊर को पैदा करने की कोशिश करेंगे कि वो अपनी नस्लों को यहूदियों की साजिशों से बचाएं। शुएब ने वकास के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा तो ज़ुबैर बोला, लेकिन नकार खाने में तोती की आवाज कौन सुनता है? हमारी आवाज पर कोई कान नहीं धरेगा और सब कुछ वैसा ही चलता रहेगा क्योंकि मुसलमान इस वक्त मुकम्मल तौर पर बेहिस हो चुके हैं। हाँ मेरे भाई, तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन हमारा काम सिर्फ अपनी बात पहुंचाना है। अगर हम अल्लाह के भरोसे पर डट गए तो मुझे उम्मीद है कि हम कुछ न कुछ कर दिखाएंगे। शुएब ने पूरी उम्मीद लहजे में कहा तो सब एक नए जज्बे से सरशार हो गए। हमें इस मुहिम के लिए मास्टर खान से बात करनी चाहिए। मेरे ख्याल में वो हमें बेहतर मशवरा देंगे और हमारी मदद भी करेंगे।
ثاقب نے خیال ظاہر کیا۔ ہاں میرا بھی یہی مشورہ ہے، ہو سکتا ہے یہ مہم ماسٹر خان اپنے ذمہ لے لیں اور ہم جس مقصد کو لے کر یہاں آئے ہیں اس پر ہماری توجہ پوری رہے۔ عمران جو کافی دیر سے خاموش تھا بحث میں حصہ لیتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے تو ہم پھر جلد ہی ماسٹر خان سے رابطہ کریں گے اور انہیں تمام تفصیلات کے ساتھ اس میٹنگ کی ریکارڈنگ بھی فراہم کر دیں گے تاکہ وہ جو مناسب سمجھیں فیصلہ کریں۔ شعیب نے ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہا، اور اس میتھڈن کے بچے کا کیا کرنا ہے؟ یہ تو بڑا چالاک بن رہا ہے، اسے بھی تو کوئی سبق سکھانا چاہیے۔ زبیر نے سب کی توجہ ایلس میتھڈن کی طرف دلائی جو کچھ ہی دیر میں لوٹنے والا تھا۔ ہم ابھی ایلس میتھڈن کو کوئی سبق نہیں سکھائیں گے کیونکہ ابھی ہمیں اس سے بہت سے کام لینے ہیں اور کام پورا ہو جانے کے بعد انشاءاللہ ہم اس کا کام تمام کر دیں گے۔ شعیب نے نہایت اطمینان سے جواب دیا۔ صبح ناشتے میں رات کے کھانے کی بھی کسر نکالنے کے بعد انہوں نے ایلس میتھڈن سے شہر گھومنے کی اجازت لی اور ہلکا پھلکا سامان اٹھا کر باہر نکل آئے۔ حالانکہ میتھڈن نے کافی اصرار کیا تھا کہ وہ کم از کم سرکاری گاڑی اور ڈرائیور ساتھ لے لیں تاکہ انہیں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، لیکن پانچوں نے خوش دلی کے ساتھ اسے منع کر دیا کہ وہ آزادانہ گھومنے کا شوق رکھتے ہیں اور اس طرح وہ زیادہ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ بنگلے سے باہر نکلتے ہی انہوں نے ایک ٹیکسی پکڑی اور اسے حدیقہ مارکیٹ چلنے کو کہا۔ مارکیٹ پہنچتے ہی انہوں نے ٹیکسی چھوڑی اور چند ضروری اشیاء کی خریداری کرنے مارکیٹ کے اندر گھس گئے جہاں ہر قسم کا سامان بکنے کے لیے موجود تھا۔ گھومتے گھومتے وہ مارکیٹ کی دوسری طرف نکل گئے۔ اس دوران وہ مسلسل اس بات کا جائزہ لے رہے تھے کہ کوئی ان کا پیچھا تو نہیں کر رہا۔ اطمینان ہو جانے کے بعد ثاقب نے ماسٹر خان کے دیے ہوئے نمبر پر سلطان سے رابطہ کیا۔ رابطہ ہوتے ہی ثاقب نے عربی میں مخصوص کوڈ دہراتے ہوئے کہا، دن چڑھ چکا ہے لیکن تارے نہیں نکلے۔ دوسری طرف سے سلطان نے جواب دیتے ہوئے کہا، دن میں تارے دیکھنا اچھی بات نہیں، سورج گرہن کا انتظار کرو۔ کوڈ کا جواب ملتے ہی ثاقب نے پوچھا کہ تم ہمیں کہاں مل سکتے ہو؟ ہمیں تم سے بہت ضروری کام ہے۔ A1 اسٹریٹ پر سیاہ رنگ کی 5 منزلہ عمارت کے نیچے ٹیلی فون بوتھ پر آ جاؤ۔ یہ کہہ کر سلطان نے فوراً لائن کاٹ دی۔ وہ پانچوں دوبارہ ٹیکسی پکڑ کر A1 اسٹریٹ کی طرف روانہ ہو گئے۔ 20 منٹ بعد وہ پانچوں ٹیلی فون بوتھ کے پاس کھڑے سلطان کا انتظار کر رہے تھے کہ اچانک انہیں سڑک کی دوسری طرف سے سلطان آتا دکھائی دیا۔ سلام دعا کے بعد سلطان نے خالص عربی لہجے میں انہیں اپنے ساتھ کھانے کی دعوت دی اور ایک قریبی ہوٹل میں لے گیا۔ ہوٹل میں نشستیں سنبھالتے ہی وقاص نے سلطان سے پوچھا کہ کیا آپ کا تعلق بھی تنظیم القاریہ سے ہے؟ تو سلطان نے اس بات میں سر ہلانے پر اکتفا کیا، لیکن آپ کا حلیہ تو بہت عجیب و غریب ہے۔ وقاص نے اس کی پھٹی ہوئی جینز، رنگ برنگی شرٹ اور گلے میں پڑے ہوئے لال رومال کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا، تو آپ کا کیا خیال ہے میں تلابیب میں مجاہدانہ لباس میں گھومتا پھروں تاکہ در لیا جاؤں؟ ویسے یہ ہمارا خاص لباس ہے جس سے کوئی ہم پر شک نہیں کرتا اور ہمیں آوارہ سمجھ کر چھوڑ دیا جاتا ہے، اور دوسرا فائدہ یہ کہ ہم ایک دوسرے کو آسانی سے پہچان لیتے ہیں۔ سلطان نے گلاس میں پانی ڈالتے ہوئے شائستہ لہجے میں کہا۔ اس کے لباس اور گفتگو میں حد درجہ تضاد یہ ثابت کر رہا تھا کہ اس بےہودہ لباس کے اندر ایک نفیس اور بااخلاق شخص موجود ہے۔ ہمیں آپ سے ایک انتہائی ضروری کام تھا اور وہ کام صرف آپ کر سکتے ہیں۔ شعیب نے سلطان کے قریب ہوتے ہوئے آہستگی سے کہا، ضروری کام کو چھوڑو، پہلے یہ بتاؤ کہ آپ لوگوں کا ایلس میتھڈن جیسے عیار آدمی سے واسطہ کیسے پڑا؟ کیا اسے معلوم ہے کہ آپ لوگ مسلمان ہیں؟ سلطان ابھی تک کل والے واقعے میں الجھا ہوا تھا اور اصل حقائق جاننے کے لیے بےتاب ہو رہا تھا۔ جواب میں عمران نے شروع سے آخر تک ساری داستان سلطان کو سنا دی۔ ساری کہانی سننے کے بعد سلطان خوش ہوتے ہوئے بولا، ایلس میتھڈن اسرائیلی حکومت کا اہم بندہ ہے جس کے پاس بہت سے قیمتی راز محفوظ ہیں۔ ہم لوگوں نے اس تک پہنچنے کی بہت کوشش کی لیکن اس کی سیکیورٹی اتنی سخت ہے کہ ہم اس کے راز چرانا تو دور کی بات ہے، اس کے قریب بھی نہ پہنچ سکے۔ بہرحال کل رات بھی وہ ایک انتہائی اہم میٹنگ میں شریک تھا لیکن ہماری پہنچ سے دور تھا۔ اب آپ لوگ اگر کوشش کریں تو اس میٹنگ کی رپورٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ ویسے میں معافی چاہتا ہوں، مجھے تو اوپر سے یہ ہدایات ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ ہر ممکن تعاون کروں اور میں نے الٹا آپ لوگوں کو کام دینا شروع کر دیا۔ ابھی سلطان عربی میں افون کی رٹ لگا ہی رہا تھا کہ شعیب بولا، لیکن میٹنگ کی ساری کارروائی تو ہمارے پاس پہلے سے محفوظ ہے۔ کیا؟ سلطان اپنی سیٹ سے یوں اچھلا جیسے اس نے کوئی انہونی بات سن لی ہو۔ وہ حیرت اور خوشی کی ملی جلی کیفیت کا شکار تھا۔ لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا آپ لوگوں نے اس کے کاغذات اڑا لیے ہیں؟ نہیں، ہم نے پوری میٹنگ ریکارڈ کر لی ہے اور وہی کیس تمہارے ذریعے ماسٹر خان تک پہنچانی ہے۔ شعیب نے ہینڈ بیگ سے چھوٹی سی کیس نکال کر سلطان کے سامنے رکھتے ہوئے کہا تو سلطان کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ بولا، مجھ سے کہا گیا تھا کہ وہ کوئی عام لڑکے نہیں بلکہ جن ہیں، وہ خود ہی سب کچھ کر گزریں گے، بس ضرورت پڑنے پر ان کی تھوڑی بہت مدد کر دینا، باقی کام وہ خود کر لیں گے۔ اور میں نے جب آپ کو دیکھا تو آپ واقعی عام سے لڑکے لگے، لیکن آپ لوگ تو واقعی جن نکلے۔ جہاز کو بچا لینا، ایلس میتھڈن کو پھانسنا اور پھر میٹنگ کی ساری کارروائی ریکارڈ کر لینا، یعنی ابھی آپ کو تل ابیب پہنچے 12 گھنٹے بھی نہیں ہوئے اور آپ لوگوں کی فتوحات کا آغاز ہو گیا۔ سلطان حیرت اور خوشی کے جذبات کی روح میں کہتا چلا گیا۔ وہ ایک ہی ملاقات میں پانچوں کا گرویدہ ہو گیا۔ نہیں سلطان، ہم لوگ جن نہیں، عام سے انسان ہی ہیں، لیکن ہم جس مقصد کو سچے دل سے لے کر نکلے ہیں، ہمارے رب کی مدد ہمارے ساتھ رہتی ہے
और हमारे बिगड़े काम बनते चले जाते हैं। अगर हम यही बातें लोगों को बताएं तो शायद लोग हमारी बातों का यकीन ना करें, लेकिन हमें अपने रब पर बड़ा भरोसा है। साकिब इंतहाई आजिज़ी से बोला तो सुल्तान की आंखों में भी नमी तैरने लगी। वो जज्बाती अंदाज में बोला, आप लोग बहुत अजीम हैं जो इतनी कम उम्री में इतने बड़े मिशन पर अपने घर बार आराम आसाइश को छोड़कर हमारी मदद करने निकल खड़े हुए। मैं आप लोगों की अजमत को सलाम पेश करता हूँ। अरे सुल्तान भाई, आप तो वाकई रोने लगे, ऐसा ना करें वरना हम भी रोने लगेंगे। जुबैर ने सुल्तान के आंसू निकलते देखे तो फौरन मौजू बदलते हुए कहा, सुल्तान भाई, ये हक व बातिल की जंग है जो अजल से अबद तक रहेगी। हाँ, अलबत्ता अफराद बदलते रहते हैं और अगर मुसलमान के काम नहीं आएगा और इसके दर्द महसूस नहीं करेगा तो फिर कौन करेगा। और वैसे भी बैतुल मुकद्दस हमारा किबला अव्वल और अंबिया की मुकद्दस सरजमीन है। इसकी हिफाजत के लिए तो हम जान पर भी खेल सकते हैं। इमरान पुरज़म लहजे में बोला तो सब ने आहिस्ता से इंशाअल्लाह कहा। आप ऐसा करें कि इस केस की एक और कॉपी बनवा कर अपने पास महफूज कर लें और दूसरी कॉपी त्रिमजी अंकल तक पहुंचा दें और ये रुक्का भी मास्टर खान तक पहुंचा दें। फिर वो दोनों जो फैसला करेंगे हम उसी तरह करेंगे। शुएब ने सुल्तान को लिफाफा पकड़ाते हुए कहा। इस दौरान बहरा मेज पर खाना लगाने लगा। खाना खाकर वो लोग फारिग हुए तो सुल्तान बोला, कल फलस्तीन में बिन गोरिन एयरपोर्ट से 10 किलोमीटर दूर मेन शाहरा पर 1 लाख फलस्तीनी इसराइली हुकूमत के खिलाफ मार्च कर रहे हैं। आप लोग अगर शिरकत करना चाहें तो मेरे साथ चलें। मैं फौरन ही रवाना हो रहा हूँ। नहीं सुल्तान, शायद ये हमारे लिए अभी मुमकिन ना हो, क्योंकि इस तरह अचानक जाने पर एलिस मेथोडन शक में मुब्तला हो सकता है और हमारा बना बनाया खेल बिगड़ सकता है। वकास ने शुएब की तरफ देखते हुए सुल्तान से माजरत की। ठीक है, जैसे आप लोगों की मर्जी। 3 दिन बाद मैं दोबारा इसी शहर में मौजूद हूँगा। सुल्तान ये कहकर उठ खड़ा हुआ और बिल अदा करके पांचों से हाथ मिलाया और बाहर निकल गया। सुल्तान से मुलाकात के बाद पांचों मजीद घूमने का इरादा तर्क करते हुए वापस बंगले की तरफ चल दिए। वो जैसे ही एलिस मेथोडन के बंगले में दाखिल हुए, किसी मुलाजिम ने उन्हें आवाज दी और खालिस अरबी जुबान में कहा, आप पांचों को मिस्टर मेथोडन ने बुलाया है। आप इस तरफ से अंदर चले जाएं, सामने ही ड्राइंग रूम मौजूद है। वो मुलाजिम की हदायत पर अमल करते हुए जैसे ही अंदर दाखिल हुए, उन्हें एलिस मेथोडन की आवाज सुनाई दी जो किसी को कुछ दबी जुबान में हदायत दे रहा था कि साकिब के कान खड़े हो गए। वो बोला, खामोश रहना, और आहिस्ता से आगे बढ़कर कान लगाकर सुनने की कोशिश करने लगा। एलिस मेथोडन कह रहा था, मिस्टर रोबन, तुम्हें कल के मुजाहरे में कम से कम 100 फलस्तीनी मारने हैं। इससे कम पर बात नहीं बनेगी और धमाका बिल्कुल चौक के पास होना चाहिए, वरना। एलिस मेथोडन का प्लान सुनते ही साकिब के दिल की धड़कन बेतरतीब होने लगी। रुक क्यों गए साकिब, क्या हुआ? शुएब ने साकिब के माथे पर परेशानी के आसार बांधते हुए कहा। अंदर मेथोडन किसी शख्स को कल के मुजाहरे में कम से कम 100 फलस्तीनी मारने के अहकामात दे रहा है। साकिब ने आहिस्ता से सरगोशी की तो बाकी चारों में भी सनसनी दौड़ गई। शायद वो बाहर आ रहा है। जुबैर ने कदमों की चाप महसूस की तो बोला, तुम खामोश रहना, अब मैं बात करूंगा। शुएब ने इस तरह पुख्ता लहजे में जुमला अदा किया जैसे उसने सैकड़ों में कोई अहम फैसला कर लिया हो। ओके बास, सब ने आहिस्ता से कहा और सब अंदर की तरफ बढ़ने लगे। दरवाजे से रूबन चेहरे पर लाल रुमाल लपेटे बाहर निकल रहा था, जिसकी सिर्फ आंखें नजर आ रही थी। आओ आओ मेरे नन्हे दोस्तों, दरअसल मैं कल अपनी फैमिली के पास गजा जा रहा हूँ। सोचा तुम लोगों से मिल लूं, लेकिन तुम लोग इतनी जल्दी कैसे लौट आए? एलिस मेथोडन ने पांचों को ड्राइंग रूम में दाखिल होते हुए देखा तो खुशी से चहकते हुए बोला, दरअसल हमें यूनिवर्सिटी की तरफ से फौरी तौर पर यरूशलेम तलब किया गया है और हमारे कुछ जिम्मेदारान वहाँ हमारा इंतजार कर रहे हैं, इसीलिए हम तलबीब मुकम्मल तौर पर नहीं घूम सके। शुएब ने इत्मीनान से जवाब दिया। ओह, तो ये बात है। मेथोडन ने ओ को खींचते हुए कहा, ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, तुम लोग अपने प्रोग्राम के मुताबिक दौरा करो, लेकिन प्रोग्राम के अख्ताम पर तुम लोग कुछ दिन मेरे मेहमान रहोगे। बोलो क्या कहते हो? ठीक है सर, जैसे आपका हुक्म। अगले हफ्ते हम दोबारा यहीं होंगे, लेकिन क्या ही अच्छा हो कि आप हमें अपना विजिटिंग कार्ड अनायत कर दें ताकि हम आजादाना घूम फिर सके और इसराइली इंतजामिया हमें बिला वजह तंग न करे। शुएब ने कुछ सोचते हुए कहा, हाँ क्यों नहीं। ये कहते हुए मेथोडन ने जेब से एक कार्ड निकाला और उसके पीछे कुछ लिख कर दस्तखत किए और कार्ड शुएब की तरफ बढ़ाते हुए कहा, तुम लोग आराम से तैयारी करो, आज रात 10 बजे की फ्लाइट से तुम लोगों की 5 सीटें बुक हो जाएंगी और हाँ, जाने से पहले मुझसे जरूर मिल लेना। गुड आफ्टरनून। ये कहते हुए एलिस मेथोडन उठ खड़ा हुआ और हाथ मिलाकर अंदर चला गया। शुएब भाई, ये क्या हो रहा है? आखिर हमें भी तो कुछ पता चले। कमरे में दाखिल होते ही इमरान ने अपना हैंड बैग बिस्तर पर फेंकते हुए कहा, बड़ी अजीब बात है, हमारी जरूरत इस वक्त बिन गोरियन में है और हम आज रात यरूशलेम जा रहे हैं। मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। जुबैर झंझलाते हुए बोला, तुम लोग बातें ही किए जाओगे या मेरी भी कुछ सुनोगे? शुएब ने कुर्सी संभालते हुए कहा, हाँ शुएब भाई, आप बताइए कि आपकी क्या प्लानिंग है? ये लोग तो बस ऐसे ही बातें बनाते रहते हैं। वकास ने शुएब के बराबर में बैठते हुए इस अंदाज से कहा जैसे शुएब को मक्खन लगा रहा हो। ओए छोटे शुएब भाई को ज्यादा मक्खन पॉलिश ना लगाया कर, वरना हम किसी दिन मिलकर तुम्हें चूना लगा देंगे। इमरान वकास को आंखें दिखाते हुए बोला, यार तुम लोग कभी संजीदा भी हो जाया करो, अपनी पोजीशन का ख्याल करो, हालात कहाँ से कहाँ जा रहे हैं और तुम लोगों को हंसी मजाक सूझ रहा है। शुएब ने संजीदगी से कहा, 20 साल की उम्र में हम तुम्हारी तरह 80 साल बुढ़े जैसी संजीदगी अख्तियार कर लें? नहीं भाई, ये तो नहीं हो सकता। इमरान ने बेसाख्ता जुमला अदा किया तो शुएब की भी हंसी छूट गई
اچھا اب زیادہ باتیں نہ بناؤ اور سب ادھر آ جاؤ، ہم اسی وقت میٹنگ کریں گے۔ شعیب نے کرسیوں کی طرف اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر میں سب ہنستے مسکراتے کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے۔ شعیب بولا، ایلس میتھڈن کا مزید زندہ رہنا اچھا نہیں ہے، لہٰذا ہم اسے آج رات ہی ختم کر کے یروشلم نکل جائیں گے اور پھر وہاں سے بن گورین پہنچ کر تخریب کاری کو ناکام بنانے کی کوشش کریں گے۔ شعیب نے دو ٹوک انداز میں بات رکھی تو سب کے سب حیران رہ گئے۔ لیکن کل تو تم کہہ رہے تھے کہ ابھی ہم ایلس میتھڈن سے مزید کام نکالیں گے، اور اب؟ ثاقب کچھ نہ سمجھتے ہوئے بولا تو شعیب کہنے لگا، کل کی بات اور تھی، تم دیکھ نہیں رہے کتنی صفاقی سے اس نے سینکڑوں فلسطینیوں کو اڑانے کا حکم دے دیا ہے۔ میرے خیال میں اب اس کا ایک دن بھی زندہ رہنا مسلمانوں کے لیے نقصان دہ ہے، اور آج سے اچھا موقع پھر ہمارے ہاتھ نہیں آئے گا۔ لیکن ہم اسے قتل کر کے کس طرح فرار ہوں گے؟ تل ابیب میں نہیں تو یروشلم ایئرپورٹ پر گرفتار ہو جائیں گے اور ہماری ساری پلاننگ دری کی دری رہ جائے گی۔ زبیر نے اپنے خدشات کا اظہار کیا، لیکن میری پلاننگ کے مطابق کسی کو اس کے قتل کا پتہ صبح تک نہیں چلے گا، اور اگر پتہ چل بھی جائے تو ہمارے اوپر الزام نہیں آئے گا، کیونکہ دنیا کی کوئی ٹیکنالوجی، سائنس اور میڈیکل اسے قتل نہیں کہہ سکے گی، کیونکہ اول تو ہم کوئی ثبوت نہیں چھوڑیں گے، اور اگر پوسٹ مارٹم کیا گیا تو صرف ایک رپورٹ آئے گی اور وہ ہوگی ہارٹ اٹیک۔ کیا سمجھے؟ شعیب نے مسکراتے ہوئے کہا تو چاروں حیرانوں پریشان اس کا منہ تکنے لگے۔ لیکن اس طرح کیسے ممکن ہے؟ تم نے ایسا کیا سوچا؟ عمران کچھ نہ سمجھتے ہوئے بولا، دیکھو موساد کے ایک گروپ کڈن اسکواڈ کو ہم ٹھکانے لگا چکے ہیں، جو قتل کو حادثے کا رنگ دینے کے ماہر سمجھے جاتے تھے، تو پھر ہم ایسا کیوں نہیں کر سکتے؟ بس دماغ لڑانے کی ضرورت ہے۔ شعیب نے تجسس پیدا کرتے ہوئے کہا، شعیب بھائی ایک تو آپ پہیلیاں بہت بجواتے ہیں۔ وقاص اپنا ہاتھ میز پر مارتے ہوئے بولا، وہ غصے میں بھی شعیب بھائی کو آپ ہی سے مخاطب کرتا تھا۔ اچھا بھائی اچھا بتاتا ہوں۔ شعیب نے چاروں کے پرتجسس چہرے دیکھتے ہوئے زیادہ تاخیر مناسب نہ سمجھی اور اپنی ساری پلاننگ سمجھا دی، جسے سن کر چاروں شعیب کو داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ زبردست، واقعی شعیب تمہارا جواب نہیں، خان انکل نے گروپ لیڈر کے لیے تمہارا انتخاب سوچ سمجھ کر ہی کیا تھا۔ ثاقب خوشی سے اچھلتے ہوئے بولا، لیکن ایک بات ابھی تک ادھوری ہے، وہ یہ کہ ہم بن گورین کے مظاہرے میں ہونے والی تخریب کاری کیسے ناکام بنائیں گے، کیونکہ روبن نامی شخص کی شکل تو ہم میں سے کوئی دیکھ ہی نہیں سکا، پھر ہم اسے کس طرح پہچان سکیں گے؟ زبیر نے سوچ کے دائرہ تبدیل کرتے ہوئے پوچھا، یہ کام مجھ پر چھوڑ دو، میں اسے پہچان لوں گا۔ وقاص نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا تو سب حیران رہ گئے۔ مگر کیسے؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ عمران نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں، لیکن اس کی آنکھیں دیکھ چکا ہوں، اور وہ آنکھیں میں لاکھوں میں بھی شناخت کر سکتا ہوں، بشرطے کہ وہ نظر آ جائیں۔ وقاص کے چہرے پر اعتماد کی جھلک دیکھ کر شعیب بولا، بہت خوب وقاص، تم نے ہماری ایک بڑی پریشانی حل کر دی۔ بس اب باہر چل کر سلطان سے رابطہ کرتے ہیں کہ وہ جہاں کہیں بھی ہے آج رات یروشلم ایئرپورٹ پر ہمارا انتظار کرے۔ شام 7 بجے تک وہ تمام ضروری سامان تیار کر چکے تھے اور سلطان کو اطلاع کر چکے تھے، جو ابھی راستے میں ہی تھا۔ ٹھیک 7:30 بجے وہ اپنا سامان اٹھائے الوداعی نظروں سے کمرے کو دیکھ رہے تھے۔ نکلنے سے پہلے شعیب نے کہا، ہمارا یہ آپریشن 1 گھنٹے کا ہوگا، صرف 1 گھنٹے کا، یاد رہے ہم کوئی ثبوت نہیں چھوڑیں گے، لہٰذا ایک مرتبہ پھر اپنے دستانے چیک کر لو تاکہ انہیں ہمارے فنگر پرنٹس نہ مل سکیں۔ ٹھیک 9 بجے ہمیں ایئرپورٹ پر پہنچنا ہے۔ پھر سب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ دعا سے فارغ ہو کر پانچوں نے اپنا سامان اٹھایا اور کمرے سے باہر نکل آئے۔ اب ان کا رخ ایلس میتھڈن کی طرف تھا۔ کیا آپ اندر جا کر جناب ایلس میتھڈن کو اطلاع کر سکتے ہیں کہ آپ کے مہمان رخصت ہونا چاہتے ہیں؟ شعیب نے ایک ملازم کو بلا کر پوچھا۔ نہیں جناب، ہم اندر نہیں جا سکتے، البتہ میں انٹرکام سے رابطہ کر کے اطلاع دے سکتا ہوں، آپ لوگ انتظار کیجیے۔ ملازم نے ادب سے جواب دیا اور انٹرکام پر رابطہ کر کے بولا، جائیے اسٹڈی روم میں، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ گرین سگنل ملتے ہی پانچوں اندر داخل ہو گئے۔ ڈرائنگ روم سے گزرتے ہی وہ آگے بڑھے تو اسٹڈی روم میں موجود ایلس میتھڈن پانچوں کو دیکھتے ہی بولا، آؤ بھائی بیٹھو، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، مجھے تم لوگوں سے کچھ اہم بات کرنی ہے۔ دراصل میں تم پانچوں کی ذہانت سے بہت متاثر ہوا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے بہتر مستقبل کے لیے میرے ساتھ کام کرو۔ گھر، گاڑی، مال و دولت، عیش و عشرت، کسی چیز کی بھی کمی نہ ہوگی، کیونکہ میں ذہین اور باصلاحیت لوگوں کی قدر کرتا ہوں اور ہم چالاک، عیار اور مکار لوگوں سے نفرت کرتے ہیں، لہٰذا تمہاری اس گھٹیا آفر پر ہم تھوکنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ یہ کہتے ہوئے شعیب نے کوٹ کی جیب سے ایک چھوٹا سا ریوالور نکال کر ایلس میتھڈن پر تان دیا۔ یہ تم لوگ کیسا مذاق کر رہے ہو؟ جدید قسم کے قیمتی ریوالور پر نظر پڑتے ہی ایلس میتھڈن اپنی کرسی پر سے اٹھنے لگا۔ خبردار، اٹھنے کی کوشش کی تو یہ بے آواز ریوالور تمہارے سینے میں سوراخ کر دے گا۔ خاموشی سے ہاتھ اوپر اٹھا لو، اسی میں تمہاری بلائی ہے۔ شعیب نے دبے دبے لیکن باروب لہجے میں میتھڈن کو وارننگ دیتے ہوئے کہا تو وہ اٹھتے اٹھتے دوبارہ کرسی پر گر گیا۔ تم لوگ آخر کیا چاہتے ہو؟ ایلس میتھڈن منمنایا، وہ باقاعدہ کانپ رہا تھا۔ شٹ اپ، شعیب نے گھورتے ہوئے کہا۔ طے شدہ پروگرام کے مطابق وقاص دروازے پر پہرا دینے لگا، جبکہ شعیب کو کور دینے کے لیے عمران نے بھی اپنا ریوالور نکال لیا۔ ثاقب اور زبیر جلدی سے آگے بڑھے اور ایلس میتھڈن کے منہ میں کپڑا ٹھونس کر ٹیپ لگا دیا اور اس کے ہاتھ کرسی کے پیچھے باندھ دیے۔ ہاتھ باندھنے کے لیے انہوں نے رسی کی بجائے کپڑا استعمال کیا تاکہ نشانات نہ پڑیں۔ اچھی طرح باندھنے کے بعد شعیب بولا، سنو شیطان کی اولاد ایلس میتھڈن، ہم فلسطین سے تمہاری ناپاک ریاست کو ختم کرنے اور بیت المقدس کو آزاد کروانے پاکستان سے آئے ہیں۔
ہم وہ نہیں جو تم سمجھ رہے ہو. ہم تمہاری عظیم ریاست اسرائیل کو ختم کر ڈالیں گے, مگر ابتدا تم سے کریں گے. یہ کہہ کر شعیب نے اپنا ریوالور واپس جیب میں ڈالا اور آگے بڑھ کر ایلس میتھڈن کی شرٹ کے بٹن کھولے. پھر اس نے اپنی جیب سے ایک باریک سی ریڈیو ایکٹیو چپ نکالی. ایلس میتھڈن کی آنکھیں خوف کے مارے باہر نکلنے لگی. اس چپ سے نکلنے والی لہروں سے کینسر کے امراض کا عارضی علاج کیا جاتا ہے, مگر اس سے نکلنے والی لہریں اس قدر خطرناک ہوتی ہیں کہ 15 سے 20 منٹ میں جسم کے اندرونی نظام یا بالخصوص دل کو مفلوج کر دیتی ہیں. شعیب نے وہ چپ ایلس میتھڈن کے سینے پر عین دل کے مقام پر چپکا دی اور تھوڑی دیر بعد چند جھٹکے لے کر ایلس میتھڈن بغیر آواز نکالے ابدی نیند سو چکا تھا. شعیب نے موت کے بارے میں اطمینان کرنے کے بعد آہستگی سے وہ چپ نکالی اور اپنی جیب میں رکھ لی. اس تمام کارروائی سے فارغ ہو کر ثاقب نے میتھڈن کے ہاتھ آزاد کر دیے اور منہ سے کپڑا وغیرہ نکال کر اسی حالت میں کرسی پر چھوڑ دیا. شعیب نے گھڑی پر نظر ڈالی تو ٹھیک 8:30 بج رہے تھے, جس کا مطلب تھا کہ انہوں نے مقررہ وقت میں اپنا مشن مکمل کر لیا تھا. میتھڈن کو ٹھکانے لگا کر پانچوں نے اپنے دستانے واپس بیگ میں رکھے اور سامان اٹھا کر اطمینان سے باہر نکل آئے. دروازے پر موجود ملازم کو دیکھ کر شعیب بولا, اچھا بھائی ہم لوگ جا رہے ہیں. مسٹر سینیٹر اندر آرام فرما رہے ہیں. انہوں نے کہلوایا ہے کہ اب مجھے صبح تک ڈسٹرب نہ کیا جائے کیونکہ صبح ان کو غزہ کے لیے روانہ ہونا ہے. شعیب کی بات پر ملازم یس سر کہنے لگا اور بولا, سر ہماری گاڑی آپ کو ایئرپورٹ تک چھوڑ دے گی. اور رات ٹھیک 10 بجے ان کا طیارہ تل ابیب ایئرپورٹ سے ٹیک آف کر رہا تھا. شعیب بھائی یہ بات تو ٹھیک ہے کہ ہم نے کوئی ثبوت نہیں چھوڑا, لیکن جب تحقیقات ہوں گی تو ملازم یہ ضرور بتائیں گے کہ آخری مرتبہ وہ 5 بچے ہی ایلس میتھڈن سے ملے تھے. تو کیا پھر ہم پر شک نہیں کیا جائے گا؟ وقاص نے سیٹ بیلٹ باندھتے ہوئے آہستہ سے سرگوشی کی. ارے بیوقوف, مجھے بھی معلوم ہے کہ وہ ہم پر ہی شک کریں گے, لیکن پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ملنے کے بعد وہ ہم پر کیسے شک برقرار رکھیں گے, کیونکہ ڈاکٹرز اسے ہارٹ اٹیک کے علاوہ اور کچھ نہیں کہیں گے, سمجھے؟ شعیب نے آہستہ سے کہا تو وقاص اسبات میں سر ہلانے لگا اور مطمئن ہو کر جہاز کی سیٹ سے سر ٹکا دیا. 1.25 گھنٹے کے بعد وہ یروشلم ایئرپورٹ پر موجود تھے. ایلس میتھڈن کی خصوصی ہدایات کی وجہ سے سارے عملے نے ان کا بھرپور خیال رکھا تھا اور اب وہ باہر نکل کر سلطان کو تلاش کر ہی رہے تھے کہ شعیب کا موبائل گونج اٹھا. دوسری طرف سلطان کہہ رہا تھا کہ میں ایئرپورٹ کے مین گیٹ کے سامنے ایک نیلی کار میں موجود ہوں. سلطان کی اطلاع ملتے ہی پانچوں نے اپنا سامان اٹھایا اور ایئرپورٹ سے باہر نکل آئے. دروازے کے سامنے نیلی کار میں سلطان بیٹھا ان کا انتظار کر رہا تھا. 10 منٹ بعد 6 افراد پر مشتمل یہ گروپ یروشلم کے مسافات میں ایک بنگلے کی طرف بڑھ رہا تھا. تھوڑی ہی دیر میں وہ ایک ہمدرد کے گھر کے پاس پہنچ چکے تھے. سلطان یہ تم ہمیں کہاں لے آئے ہو؟ کیا بن گورین کی طرف نہیں نکلو گے؟ ثاقب نے پوچھا. ثاقب بھائی رات کو ہم سفر نہیں کر سکیں گے کیونکہ فلسطینی حکام نے سیکیورٹی بہت سخت کر رکھی ہے. ہم صبح تڑکے ہی یہاں سے نکل جائیں گے اور 8 گھنٹے بعد بن گورین میں موجود ہوں گے. مجاہدین کے ہمدرد کے گھر میں رات گزارنے کے بعد صبح ایک مرتبہ پھر ان کی کار بن گورین جانے کے لیے مرکزی شاہراہ پر دوڑ رہی تھی. راستے میں ایک جگہ انہوں نے قہوہ پیا, کار کی ٹنکی فل کروائی اور پھر سے منزل مقصود کی طرف رواں دواں ہو گئے. سفر کے دوران سلطان ان سے تل ابیب کے حالات اور پاکستان کے بارے میں گفتگو کرتا رہا. تھوڑی دیر بعد اس نے ریڈیو آن کر دیا جس میں کوئی عربی گیت چل رہا تھا. عربی گیت چلتے چلتے اچانک بند ہو گیا اور پھر ریڈیو سے آواز آئی, اسپیشل بلیٹن. آج صبح اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب میں اسرائیلی سینیٹر ایلس میتھڈن اپنے گھر میں مردہ پائے گئے ہیں اور ابھی تک قتل کے شواہد نہیں مل سکے, جس سے یہ بھی امید کی جا رہی ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک کیس ہے. تحقیقات شروع ہو چکی ہیں, مزید تفصیلات موصول ہوتے ہی آپ تک پہنچا دی جائیں گی. شکریہ. یہ خبر سنتے ہی سلطان نے ایک جھٹکے سے مڑ کر پانچوں کی طرف دیکھا اور اس کے پاؤں کا دباؤ بریک پر بڑھتا چلا گیا. 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑنے والی کار ایمرجنسی بریک کی تاب نہ لاتے ہوئے پہیوں کے چرچرانے کی آواز کے ساتھ ایک دم گھوم گئی اور کچے راستے میں اتر گئی. کیا ہوا سلطان, خیریت تو ہے؟ زبیر اپنی پیشانی سہلاتے ہوئے بولا, جو اچانک بریک لگنے سے آگے جا ٹکرائی تھی. تم لوگوں نے اسے مار ڈالا؟ سلطان نے ایک جھٹکے سے اسٹیئرنگ چھوڑ کر برابر والی سیٹ پر بیٹھے شعیب کا گریبان پکڑ لیا اور اسے زور زور سے جھنجھوڑنے لگا. اس اچانک حملے سے شعیب ایک دم بکھلا گیا اور اپنا گریبان چھڑانے لگا. کیوں مارا تم نے اسے, کیوں مارا؟ شعیب کی شرٹ کا بٹن ٹوٹ گیا. صورتحال خراب دیکھ کر پیچھے بیٹھے زبیر, عمران, ثاقب اور وقاص بھی الرٹ ہو گئے. زبیر سلطان کے ہاتھ سے شعیب کا گریبان چھڑانے کی کوشش کرنے لگا تو وقاص نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے اپنا ریوالور نکال کر سلطان کی کنپٹی پر رکھ دیا. ریوالور اندر کر لو وقاص. ریوالور نکلتے دیکھ کر شعیب زور سے چیخا. سلطان کے ہاتھوں کی گرفت اب ہلکی ہو گئی تھی اور پھر یکا یک اس نے شعیب کا گریبان چھوڑ دیا. آہستہ آہستہ اس کی پیشانی کی سلوٹوں کے نشان اس کے ہونٹوں کے پھیلاؤ میں تبدیل ہونے لگے. اب وہ معذرت خواہانہ انداز میں مسکرا رہا تھا. او آئی ایم سوری, معلوم نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا. بہت اچھا ہوا جو آپ نے اسے مار ڈالا, وہ اسی قابل تھا. یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اب وہ شعیب کے کندھے سے سر ٹکائے باقاعدہ رو رہا تھا. وہ پانچوں سلطان کی بار بار بدلتی ہوئی کیفیت دیکھ کر اس بات کا اندازہ کر چکے تھے کہ ضرور دال میں کچھ کالا ہے, مگر وہ اس مہمے کو حل نہ کر سکے.
कमान सुल्तान, हौसला रखो यार, तुम तो बिल्कुल बच्चों की तरह रो रहे हो। इस तरह तो हम बिनगोरियन भी नहीं पहुंच सकेंगे और हमारी वजह से सैकड़ों जानें जाया हो जाएंगी। शुएब ने सुल्तान को तसल्ली देते हुए कहा। उसने जानबूझकर असल सवाल गोल कर दिया था। हाँ वाकई मैं तो भूल ही गया था कि हम बहुत अहम मिशन पर हैं। ये कहते हुए सुल्तान ने अपनी शर्ट की आस्तीन से आंसू साफ की और कार स्टार्ट करने लगा। कार एक मर्तबा फिर हाईवे पर दौड़ रही थी, जबकि सुल्तान शर्मिंदगी के मारे किसी से आंखें नहीं मिला रहा था। मौका मिलते ही इमरान ने आहिस्ता से सुल्तान का कंधा दबाते हुए पूछा, सुल्तान तुम्हें क्या हो गया था, तुम क्यों रो रहे थे? कुछ नहीं, बस ऐसे ही कुछ याद आ गया था, सुल्तान ने टालते हुए कहा। क्या तुम हमें भी नहीं बताओगे? साकिब ने इंतहाई अपनाइयत से पूछा। सुल्तान ने एक नजर मुड़कर साकिब की तरफ देखा और बोला, दरअसल मैं एलिस मैथोडन को अपने हाथों से मारना चाहता था। मगर क्यों? जुबैर ने अधूरे जवाब पर बेसाख्ता सवाल कर डाला। क्योंकि वो मेरे माँ बाप और बहन भाइयों का कातिल था। आज से 5 साल कबल उसने मेरे घर में आग लगवा दी और मेरे सारे घर वाले तड़प तड़प कर जल मरे। लिहाजा मैंने उसको मारने की कसम खाई थी, मगर अब वो कसम पूरी नहीं हो सकती क्योंकि तुम लोग बाजी ले चुके हो। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि मुझे तुम जैसे बहादुर, ज़हीन और बासलाहियत नौजवानों के साथ काम करने का मौका मिल रहा है। काश मैं भी तुम्हारे ग्रुप में शामिल हो सकता। सुल्तान ने मुख्तसरन अपनी गमज़दा दास्तान गोश गुजार की तो वकास बोला, सुल्तान भाई हमें आपकी दर्द भरी दास्तान सुनकर बड़ा अफसोस हुआ, लेकिन आपकी आखिरी बात से मुझे इत्तफाक नहीं है। क्या ये अजीब नहीं है कि हम पांचों इतनी दूर से सिर्फ आपके ग्रुप में शामिल होने के लिए आए हैं और आप हमारे ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं? आपने ये कैसे सोच लिया कि हम अलग अलग ग्रुप रखते हैं? अल्लाह का ग्रुप तो सिर्फ एक ही होता है और वही गालिब आता है। बहुत खूब वकास, बहुत खूब। आज तुमने पहली मर्तबा बिल्कुल 16 आने दुरुस्त बात की है। इमरान माहौल की संजीदगी को तोड़ते हुए बोला तो सब मुस्कुरा उठे। सुल्तान अभी हम बिनगोरियन से कितने फासले पर हैं? शुएब ने घड़ी की तरफ नजरें डालते हुए कहा, जहां सुइयां 1 बजने का ऐलान कर रही थी। हम बिनगोरियन से ज्यादा दूर नहीं, बस पहुंचने ही वाले हैं, क्योंकि अब हम रामीज के इलाके में सफर कर रहे हैं। और दिलचस्प बात यह है कि हमारे बाएं तरफ जो खारदार बाढ़ नजर आ रही है, ये इसराइल की हदूद है। सुल्तान ने सबकी तवज्जो बाढ़ की तरफ करते हुए जवाब दिया। लेकिन बाढ़ की दूसरी तरफ कोई इसराइली फौजी क्यों नजर नहीं आ रहा? जुबैर ने दूर तक नजरें दौड़ाते हुए पूछा। अमूमन 12 बजे के बाद ये लोग अपने मोर्चों में दुबक जाते हैं, लेकिन नजर सब पर रखते हैं और इस वक्त भी आप बाढ़ के करीब नहीं जा सकते, सुल्तान ने वजाहत करते हुए कहा। ठीक 2 बजे जब वो बिनगोरियन के इलाके में दाखिल हो रहे थे, शुएब पांचों को हदायत देते हुए बोला, दोस्तों याद रखो ये एक मुश्किल और खतरनाक मिशन है जिसमें जान जाने के इम्कानात बहुत ज्यादा हैं। इसलिए हमें 6 के ग्रुप में रहने के बजाय 3 हिस्सों में बंटना होगा। लिहाजा वकास और सुल्तान तुम आगे आगे रहोगे ताकि रूबन को शिनाख्त कर सको, जबकि दाएं बाएं हम सब 2-2 के ग्रुप में तुम्हें जरूरत पड़ने पर कवर देंगे। तुम लोग मेरी बात समझ रहे हो ना? शुएब ने समझाने के बाद इत्मीनान करना चाहा। बिल्कुल ठीक, इस तरह खुदा न खास्ता हादसे की सूरत में भी एक दूसरे की मदद कर सकेंगे, वरना सब की जानें एक साथ भी जाया हो सकती हैं और ये हमारे मिशन के लिए नुकसानदेह होगा। साकिब ने सताशी नजरों से सब की तरफ देखते हुए कहा। मरकजी शाहरा पर फलस्तीनी मुजाहिरीन की आमद शुरू हो चुकी थी। लोग अपना महसूस लाल रंग का अरबी रुमाल बांधे जोक दर जोक चले आ रहे थे और सुल्तान उनके दरमियान से रास्ता बनाता हुआ मरकजी चौक की तरफ कार भगाता ले जा रहा था। वक्त तेजी से गुजर रहा था। अगर कार पर तंजीम का झंडा ना लहरा रहा होता तो शायद आगे बढ़ना नामुमकिन हो जाता, लेकिन झंडा देखकर लोग रास्ता देते जा रहे थे और बिल आखिर एक वक्त आया जब कार हजूम में बिल्कुल फंस चुकी थी। सुल्तान कार एक तरफ लगाओ, वक्त बहुत कम है, हमें पैदल निकलना होगा, शुएब ने हुक्मिया लहजे में कहा तो सुल्तान ने कार एक तरफ पार्क कर दी और सब चेहरे पर मखसूस लाल रुमाल लपेटे कमांडो एक्शन में फुर्ती के साथ कार से बाहर आ गए और 2-2 के ग्रुप में तकसीम हो गए। अब सबका रुख मरकजी चौक की तरफ था। सबसे आगे आगे सुल्तान और वकास दौड़ रहे थे। 10 मिनट की दौड़ के बाद वो मरकजी चौक के करीब पहुंच चुके थे। अवाम का हजूम बढ़ता जा रहा था, जो चौक से कुछ फासले पर लगी खारदार बाढ़ के पास लाइन से जमा होते जा रहे थे। बाढ़ के दूसरी तरफ इसराइली फौज किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार खड़ी थी, लेकिन मौत से बेखौफ फलस्तीनी अवाम सीना ताने मौजूद थी। वक्त तेजी से गुजर रहा था। वकास चौक के करीब मौजूद हर शख्स की आंखों को बड़ी गौर से देख रहा था, मगर अभी तक कोई कामयाबी नहीं मिल सकी थी। शुएब भाई मुझे लगता है अनकरीब धमाका होने वाला है, हमें फौरन ही कुछ करना होगा। साकिब के इस जुमले ने शुएब के दिमाग में धमाका कर दिया, क्योंकि ये जुमला अगर किसी और के मुंह से निकला होता तो खैर थी, लेकिन कहने वाला खुद साकिब था। ये तुम क्या कह रहे हो साकिब? शुएब ने घबरा कर साकिब की तरफ देखा। हाँ शुएब भाई, मेरे दिमाग में खतरे की घंटी बज रही है, क्यों ना हम बम का शोर मचाकर चौक खाली करवा लें, इस तरह कम अज कम लोगों की जानें तो महफूज हो जाएंगी। साकिब ने अपनी दानिश में मशवरा दिया। समझ की बात करो साकिब, अगर हमने बम का ऐलान कर दिया तो लाखों के मजमे में भगदड़ मच जाएगा, लोग कुचले जाएंगे और फिर बम से कहीं ज्यादा नुकसान होगा। शुएब ने परेशान कुन लहजे में साकिब की तजवीज रद्द कर दी। इसी दौरान शुएब ने देखा कि सुल्तान इन्हें अपनी तरफ आने का सिग्नल दे रहा था।
مجاہد قائدین کی تقریر شروع ہو چکی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وقاص کی گھبراہٹ میں بھی اضافہ ہو رہا تھا۔ ایک موقع پر جب سلطان اور وقاص چوک کے اطراف میں بنی سیڑھیوں سے اوپر چڑھ رہے تھے، اچانک وقاص کی نظریں ایک فلسطینی مجاہد سے ٹکرائیں جو کلاشنکوف لیے سیکیورٹی پر مامور تھا۔ سلطان بھائی، بندہ مل گیا ہے، پیچھے اطلاع پہنچا دو۔ وقاص نے سلطان کے کان میں سرگوشی کی۔ اس کے چہرے پر خوشی جھلک رہی تھی۔ کہاں ہے بندہ؟ سلطان نے بے تابی سے خوش ہوتے ہوئے کہا تو وقاص نے آنکھوں کے اشارے سے کلاشنکوف بردار شخص کی طرف اشارہ کر دیا۔ کیا کہہ رہے ہو وقاص؟ وہ ہماری تنظیم کا بندہ اور فلسطینی مجاہد ابو سعید ہے۔ تمہیں ضرور غلط فہمی ہوئی ہے۔ سلطان نے وقاص کی بات رد کرتے ہوئے تعجب سے کہا، سلطان بھائی مجھے مت سمجھاؤ، یہ جو کوئی بھی ہے وہی روبن نامی شخص ہے جسے ہم نے ایلس میتھڈن کے پاس دیکھا تھا۔ باتوں میں وقت ضائع کرنے کے بجائے شعیب بھائی کو اطلاع کرو۔ اگر یہ شخص بم رکھ کر اپنی جگہ سے کھسک گیا تو سمجھو دھماکہ ہو گیا۔ وقاص نے قدرے سخت لہجے میں جواب دیا تو سلطان نے جلدی سے دائیں طرف موجود شعیب اور ثاقب کی طرف اشارہ کیا۔ اشارہ پاتے ہی سب وقاص کے قریب آ گئے اور انہیں بھی وقاص کی بات پر حیرت کا جھٹکا لگا۔ تو پھر کیا خیال ہے، کارروائی کر دی جائے؟ عمران نے استفہامیہ انداز میں پوچھا۔ میرے خیال میں ہمیں سوچ سمجھ کر کارروائی کرنی ہوگی، کیونکہ سیکیورٹی پر مامور شخص پر حملے کی صورت میں تمام مجاہدین ہم پر چڑھائی کر دیں گے۔ شعیب نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ وہ مشکوک شخص اب اپنی جگہ چھوڑ کر چوک کی دیوار کی طرف چلا گیا اور دیوار کی طرف منہ کر کے کھڑا ہو گیا۔ شعیب بھائی جو کرنا ہے جلدی کرو، موقع اچھا ہے ورنہ وقت نکل جائے گا۔ وہ شخص اپنی کارروائی شروع کر چکا ہے۔ ثاقب نے خطرے کا سگنل دیتے ہوئے کہا۔ تو پھر ٹھیک ہے، ہم گوریلا کارروائی کریں گے۔ میں اس شخص کو خاموشی سے قابو کرنے کی کوشش کروں گا۔ تم پانچوں میرے آس پاس مجھے کور دو گے اور اس کے ساتھیوں کی طرف سے جوابی کارروائی کی صورت میں تم لوگ صورتحال کنٹرول کرو گے، جبکہ عمران بم کو نکارہ بنائے گا۔ اوکے؟ شعیب نے جلدی ہدایات دیتے ہوئے کہا تو جواب میں سب اوکے کہتے ہوئے الرٹ ہو گئے۔ شعیب اطمینان سے راستہ بناتا ہوا روبن کے پیچھے پہنچ گیا اور دائیں ہاتھ کی انگلیوں کو موڑ کر ہتھیلی کے نچلے حصے کو سخت کرتے ہوئے کراٹے کے مخصوص انداز میں روبن کے سر کے پچھلے حصے پر مار دیا۔ حملہ اتنا شدید تھا کہ روبن کا سر شدت کے ساتھ دیوار سے جا لگا اور اس سے خون کا فوارہ بہہ نکلا۔ شعیب کے اندازے کے مطابق روبن کو بے ہوش ہو جانا چاہیے تھا، مگر وہ اتنے شدید حملے کے باوجود بھی صرف ایک لمحے کے لیے لڑکھڑایا، لیکن دوسرے ہی لمحے اس نے پلٹ کر شعیب پر حملہ کر دیا اور اسے لیتا ہوا زمین پر جا گرا۔ دونوں کو گرتے دیکھ کر بہت سے لوگ ان کی طرف متوجہ ہو گئے، جبکہ سیکیورٹی پر متعین مجاہدین بھی چوک کی دیوار کی طرف دوڑنے لگے۔ خلاف توقع صورتحال خراب ہوتے دیکھ کر شعیب دو بدو لڑائی کے بجائے روبن سے چمٹ گیا اور اسے اپنی گرفت میں لینے کی کوشش کرنے لگا، اور جیسے ہی اس کا ہاتھ روبن کے بازوؤں کی ابری ہوئی مچھلیوں پر پڑا، اسے اندازہ ہوا کہ اس کا مقابلہ کسی عام ایجنٹ سے نہیں بلکہ کسی مضبوط آدمی سے ہے۔ پھر بھی وہ روبن کی بکھلاہٹ اور سر کی تکلیف سے فائدہ اٹھاتے ہوئے 2-3 مضبوط پنچ اس کے چہرے پر لگا چکا تھا۔ روبن پر حملے کے بعد شعیب نے سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں فیصلہ کر لیا تھا کہ اسے فوراً روبن سے چمٹ جانا چاہیے، ورنہ دوسری صورت میں سینکڑوں گولیاں اس کے سینے سے آر پار ہو جاتی۔ دوسری طرف ثاقب، عمران، زبیر اور وقاص بھی میدان میں کود چکے تھے، جبکہ سلطان اپنی جگہ سے غائب تھا۔ زبیر نے پھرتی کے ساتھ کوہنی کا ایک زبردست وار روبن کے سر پر کیا، جس سے شعیب کی گرد روبن کے ہاتھوں کی گرفت کمزور پڑ گئی۔ لوگوں کی چیخو پکار شروع ہو چکی تھی۔ 2 سے 3 منٹ کی کارروائی میں بالآخر شعیب روبن کے پیٹ پر لگا ہوا بم نکال چکا تھا، جس پر لگا ٹائمر 10 منٹ بعد دھماکہ ہونے کا خاموش اعلان کر رہا تھا۔ اب بم عمران کے ہاتھوں میں تھا، جسے وہ نکارہ بنانے کی کوشش میں لگا ہوا تھا۔ اتنی دیر میں سلطان، سیکیورٹی انچارج اور دیگر مجاہدین کو ساری صورتحال سمجھا کر جائے وقوع پر پہنچ چکا تھا۔ اس دوران عمران اپنی سر توڑ کوشش کے باوجود جدید ٹیکنالوجی کا شاہکار بم ناکارہ بنانے میں ناکام نظر آ رہا تھا، اور سب دور کھڑے دم بخود اس سنسنی خیز صورتحال کا نظارہ کر رہے تھے کہ اچانک وقاص چیخا، عمران وقت بہت کم ہے، بم پھینک کر دور ہٹ جاؤ۔ عمران نے ایک مرتبہ پھر ٹائمر کی طرف دیکھا جہاں بم پھٹنے میں صرف 20 سیکنڈ باقی تھے۔ اچانک عمران کے ذہن میں ایک خیال کودا۔ اس نے ایک مرتبہ پھر ٹائمر کی طرف دیکھا، 15، 14، 13، 12، 11، 10 ٹائمر کی ٹک ٹک ایک سیکنڈ کم کرتی جا رہی تھی۔ 9، 8، صرف 8 سیکنڈ باقی تھے۔ عمران نے اپنے چہرے پر پڑا لال رومال ایک جھٹکے سے کھینچا اور رومال کے دونوں سرے اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑ لیے۔ ٹک ٹک کی آواز ہتھوڑا بن کر دماغ پر پڑنے لگی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن ایک دم بہت تیز ہو گئی کہ ثاقب چلایا، عمران یہ کیا کر رہے ہو، موت سے مت کھیلو۔ لیکن عمران نے سنی انسنی کر دی۔ 7، 6۔ عمران نے بم رومال کے درمیان میں رکھ کر دائرے کی شکل میں رومال کو اپنے سر کے اوپر زور زور سے گھمانا شروع کر دیا۔ گنتی مسلسل کم ہوتی جا رہی تھی۔ 5، 4، صرف 4 سیکنڈ باقی تھے۔ عمران نے جھٹکے سے رومال کا ایک سرا چھوڑ دیا۔ رومال کے درمیان میں رکھا بم ایک جھٹکے سے نکلا، دور کھڑے ہزاروں ناپاک اسرائیلی فوج کے درمیان جا گرا۔ ایک زوردار دھماکہ ہوا اور فضا میں سینکڑوں فوجیوں کی لاشیں بلند ہو گئی۔ دھماکہ اتنا خوفناک اور تباہ کن تھا کہ اسرائیلی فوج میں بھی افراتفری مچ گئی۔ گرد و غبار کا جیسے ایک طوفان تھا، جس میں سینکڑوں بزدل اسرائیلی فوج کے سپاہی ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ کچھ نے گھبرا کر فائرنگ شروع کر دی تھی، جس سے کئی مظاہرین زخمی ہو کر نیچے گر پڑے۔
जवाब में फलस्तीनी मुजाहिदीन ने भी पोजीशन संभाल कर फौज पर फायर खोल दिया। एक आग थी जो सहूनी अफवाज पर बरस रही थी, जिसके नतीजे में बाकी मानदा सिपाही भी भेड़ बकरियों की तरह निशाना बन रहे थे। आधे घंटे की इस कार्रवाई के दौरान लाखों मुजाहिरीन मुल्हिका आबादियों में गायब हो चुके थे, जबकि मुजाहिदीन अभी तक इक्का दुक्का फायर कर रहे थे। शायद फलस्तीन की तारीख में पहली मर्तबा ऐसी सूरत हाल देखने में आई थी कि इसराइली फौज ने मुकम्मल तौर पर पसपाई अख्तियार कर ली थी, और वो कर भी क्या सकती थी, जबकि उनके सिपाही खुले मैदान में थे और मुजाहिदीन के लिए बहुत सी पनाहगाहें और मुल्हिका आबादियां बचाव के लिए मौजूद थीं। मैदान में सैकड़ों फौजियों की बेतरतीब लाशें पड़ी थीं, जिन्हें उठाने वाला कोई नहीं था। साथियों, आज के लिए इतना ही काफी है। वापस चलो, कम से कम इन्हें अपनी लाशें तो उठाने दो। सिक्योरिटी इंचार्ज कमांडर मालिक अल हबीबी ने जोर से पुकारा तो सारे मुजाहिदीन अपने इंचार्ज की सरबराही में वापस होने लगे। दूसरी तरफ सुल्तान पांचों जांबाजों को लेकर रमला में एक महफूज मुकाम तक पहुंच चुका था। ये तुम हमें कहाँ ले आए? जुबैर ने कार से उतरते हुए पूछा। ये हमारे कमांडर साहिब का घर है। उनका हुक्म था कि तुम लोगों को मेहमान खाने के बजाय उनके घर में ले जाया जाए। सुल्तान ने हाथ बांधकर मुस्कुराते हुए कहा तो सब कार से नीचे उतर आए। सुल्तान ने आगे बढ़कर कॉल बेल पर हाथ रखकर एक महसूस अंदाज में 2 मरतबा घंटी बजाई, जिसके जवाब में दरवाजा कुछ पूछे बगैर खोल दिया गया। अरे ओ सुल्ताना डाकू, डिग्गी से हमारा सामान तो निकाल दो। क्या सामान लेकर भागने का इरादा है? वकास ने सुल्तान को सुल्ताना डाकू का लक़ब अता करते हुए आवाज थी जो दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। ये डाकू क्या होता है? सुल्तान ने वापस आकर डिग्गी से सामान निकालते हुए पूछा तो पांचों कुलकुला कर हंस पड़े। वो पूरे जुमले में उर्दू के लफ्ज डाकू को नहीं समझ सका था। सुल्तान ने एक नजर उन पांचों के हंसते मुस्कुराते मासूम चेहरों पर डाली और कंधे उचकाकर मुस्कुराता रह गया कि जिनके चेहरों पर कमाल दर्जे का इत्मीनान देखकर कोई नहीं कह सकता था कि अभी कुछ घंटों पहले ये इसराइली फौज पर एक क़यामत ढा चुके हैं। सुबह नाश्ते की मेज पर फलस्तीनी कमांडर मालिक अल हबीबी बड़ी बेचैनी से 5 पाकिस्तानी शाहीनों का इंतजार कर रहा था, जिनके बारे में दमिश्क से हसन तिरमिज़ी उसे बहुत कुछ बता चुके थे, मगर वो सब कुछ उसे नाकाबिले यकीन सा लगता था। फिर कल सुल्तान की दी हुई रिपोर्ट भी हैरान कुन थी, जबकि कल शाम ही पांचों की हैरान कुन कारकर्दगी उसे बहुत कुछ यकीन करने पर मजबूर कर रही थी। उसका जहन अभी तक इमरान के हैरत अंगेज निशाने में उलझा हुआ था, क्योंकि ऐसा निशाना सिर्फ एक माहिर फलस्तीनी ही ले सकता था। एक पाकिस्तानी लड़का रुमाल में 5 पाउंड वजनी बम रखकर टारगेट को हिट करे और सैकड़ों इसराइली फौजियों को उड़ा कर रख दे। नाकाबिले यकीन। वो कदरे जोर से बड़बड़ाया, जी आपने हमसे कुछ कहा? मालिक अल हबीबी को अपने पीछे से सुल्तान की आवाज सुनाई दी, जो पांचों को लेकर ऊपरी मंजिल से नीचे आ चुका था। हाँ नहीं, कुछ नहीं, आओ बैठो, नाश्ता ठंडा हो रहा है। वो पांचों को देखकर बेअख्तियार कुर्सी से उठ खड़ा हुआ और बारी बारी हाथ मिलाते हुए बोला। नाश्ते के दौरान वो आपस में तफसीली तारुफ कर चुके थे, जबकि रूबन को पकड़वाने पर उसने पांचों का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया, जो मुजाहिद के बेस में मुजाहिदीन को डबल क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था। नाश्ते से फारिग होने के बाद मालिक अल हबीबी ने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए शुएब से पूछा, क्या वाकई एलिस मैथोडन की हलाकत में भी तुम लोगों का हाथ है? जी हाँ, आपको जो इतला मिली वो 100% दुरुस्त है। वैसे हमारा उसे मारने का फिलहाल कोई प्रोग्राम नहीं था, मगर जब हमें उसकी प्लान करदा साजिश का इल्म हुआ तो हमने अपना प्रोग्राम तब्दील कर दिया। शुएब ने देखा कि मालिक अल हबीबी उसकी बात सुनते हुए पलकें झपकाना तक भूल चुका था। बहुत अजीम हो तुम लोग कि जब हमारे अपने लोग बारूद के इस देर से दूर भाग रहे हैं और तुम सब पाकिस्तान से हमारी मदद को पहुंचे हो। मालिक अल हबीबी को वो अल्फाज नहीं मिल रहे थे जिनसे वो इन मासूम शाहीनों का शुक्रिया अदा कर सके। उसकी आंखों की नमी उसके अल्फाज की तर्जुमानी कर रही थी और पांचों के चेहरे इंकिसारी के साथ झुके हुए थे। मालिक भाई, इस्लाम का रिश्ता कितना मजबूत होता है ना। हम दुनिया के किसी भी खित्ते में पैदा हुए हों, हमारे दिल एक साथ धड़कते हैं। मालिक भाई, ये इस्लाम ही तो है जिसने सारी दुनिया में फैले हुए मुसलमानों को एक खानदान बना दिया है। कौन कह सकता है कि हमारा ताल्लुक अलग अलग मुल्कों से है? काश हम सब मुसलमान बाहमी नफरतों को भूलकर एक हो जाएं, तो अमेरिका और इसराइल के ऐवानों में भी ज़लज़ला आ जाए। साकिब ने गुलगीर आवाज में कहा तो मालिक अल हबीबी ने साकिब का हाथ थाम लिया और धीरे से बोला, इंशाल्लाह साकिब, वो वक्त जरूर आएगा, जरूर आएगा। खान, एक और खुशी की खबर है तुम्हारे लिए। हसन तिरमिज़ी मास्टर खान को मुखातिब करते हुए बोले, जो स्टडी रूम में किसी किताब का मुताला कर रहे थे। जरूर मेरे बहादुर शेरों ने फिर कोई कारनामा कर डाला होगा। मास्टर खान ने खुश होते हुए कहा, हाँ भाई, परसों उन्होंने ही एलिस मैथोडन को मारा था, जिसके बारे में हार्ट अटैक की खबर मिली थी। और शाबाश मेरे जांबाजो, शाबाश। मास्टर खान हसन तिरमिज़ी की बात खत्म होने से पहले ही खुशी से उछल पड़े। अरे भाई, आगे तो सुनो। और कल बिनगोरियन में होने वाले मुजाहिरे में वो पांचों भी मौजूद थे। उन्होंने वहाँ भी कार्रवाई करते हुए तकरीबन 100 से ज्यादा इसराइली फौजियों को जहन्नम रसीद कर दिया। हसन तिरमिज़ी ने मुस्कुराते हुए बात खत्म की तो मास्टर खान खुशी के मारे आगे बढ़कर हसन तिरमिज़ी से लिपट गए। तुम्हें ये इतलात कब और कहाँ से मिली? मास्टर खान ने बेताबी से पूछा। अभी थोड़ी देर पहले रमला से ये फैक्स रिपोर्ट मौसूल हुई है, जो हमारे एरिया कमांडर मालिक अल हबीबी ने भेजी है, और 5 शाहीनों के अजीम तोहफे पर तुम्हारा शुक्रिया भी अदा किया है।
हसन त्रिमजी फैक्स रिपोर्ट मास्टर खान के सामने मेज पर रखते हुए बोले तो मास्टर खान ने जल्दी से रिपोर्ट उठाकर एक नज़र में पढ़ डाली और कुछ देर बाद वो पांचों के नाम अगली हदायत तहरीर कर रहे थे। कमांडर मालिक अल हबीबी से मुलाकात के बाद वो पांचों अपने कमरे में कल के वाक़े पर तबसरा कर रहे थे। इमरान के बच्चे, तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। ये रुमाल से निशाना लेना तुमने कब सीखा? ज़ुबैर ने इमरान के गाल पर हल्की सी चपत लगाते हुए पूछा, जो बड़ी दिलचस्पी से अखबार में कल की खबर पढ़ रहा था। यार तुम हाथ पांव चलाए बगैर कोई बात नहीं कर सकते। इमरान ने झुंझलाते हुए ज़ुबैर को जवाबी मुक्का दे मारा। अरे मिस्टर, चपत का जवाब मुक्के से देकर तुमने अच्छा नहीं किया, ज़ुबैर ने आस्तीन चढ़ाते हुए कहा तो इमरान भी अखबार एक तरफ रख कर लड़ाई के लिए सीधा हो गया। मिस्टर ज़ुबैर, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि हम ईंट का जवाब पत्थर से दिया करते हैं, समझे या फिर समझाऊं? और हम पत्थर का जवाब लाठी से देते हैं। मिस्टर इमरान, सुनते हो या एक और लगाऊं? और हम लाठी का जवाब गोली से देते हैं। मिस्टर ज़ुबैर, सुधरते हो या पिटवाऊं? ये क्या तुम लोग फजूल बकवास कर रहे हो? खामोशी से अपना काम करो। शुएब मसनूई गुस्से का इजहार करते हुए गरजा, लेकिन इसी दौरान ज़ुबैर इमरान पर चढ़ दौड़ा और दोनों में दींगा मश्ती होने लगी। दूसरी तरफ साकिब और वकास भी दोनों को छुड़ाने के लिए इस मसनूई फड्डे में कूद पड़े। जबकि शुएब इस पुरलुत्फ तमाशे से लुत्फ अंदोज हो ही रहा था कि अचानक कमरे का दरवाजा खुला और कमांडर मालिक अल हबीबी और सुल्तान अंदर आ गए। इस अचानक आमद से चारों शर्मिंदगी के साथ कपड़े दुरुस्त करते हुए उठ खड़े हुए और बिस्तर की चादर दुरुस्त करने लगे। दोनों को अंदर आते देखकर शुएब मुस्कुराते हुए उठा और बिस्तर पर जगह बनाते हुए बोला, आइए आइए बैठिए। वो दोनों हक्का बक्का सूरत लिए बैठ गए। शायद सोच रहे थे कि ये तो वाकई अभी बिल्कुल बच्चे ही हैं, यानी पल में तोला और पल में माशा। वो दरअसल हम इसी तरह एक दूसरे के साथ हंसी मजाक और खेल कूद करते रहते हैं। आपने माइंड तो नहीं किया? साकिब ने गला खंगारते हुए बात बनाई। आप लोग वाकई बड़ी अजीबो गरीब शख्सियत के मालिक हैं। मालिक अल हबीबी ने हैरत से बमें उचकाई और मुस्कुराते हुए बोला, और सुनाइए, आप लोग अचानक कैसे आ गए? हमें बुलवा लिया होता। इमरान ने बात पलटते हुए कहा। हाँ, याद आया। दरअसल आज सुबह मैंने आप लोगों की खैरियत और कार्रवाई की मुकम्मल रिपोर्ट दमिश्क फैक्स की थी। जवाब में आप लोगों के नाम मास्टर खान की तरफ से जवाब आया है। मालिक अल हबीबी ने एक रुक्का शुएब की तरफ बढ़ाते हुए कहा तो शुएब ने जल्दी से हाथ बढ़ाकर वो रुक्का थाम लिया। गोया उसने देर की तो रुक्का उससे छिन जाएगा। सबके चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई और फिर जैसे ही शुएब ने वो रुक्का पढ़ना शुरू किया और सब निहायत इन्हमाक से सुनने लगे। मेरे अजीज बेटो जांबाजो, तुम पर खुदा की सलामती हो। तुम लोगों की खैरियत और पे दर पे कामयाबियों की इतला आज सुबह मौसूल हुई। बेअख्तियार जी चाहा कि तुम लोगों को गले लगाकर मुबारकबाद दूं। तुम लोग जिस कामयाबी से मंजिल की तरफ बढ़ रहे हो और दुश्मनों को नाकों चने चबवा रहे हो, वो लायके तहसीन है। और हाँ, अभी अपने कदम जमाने की कोशिश करो और ज्यादा बड़ी कार्रवाइयों से गुरेज करो। मुझे तुम्हारे जज्बात का बखूबी अंदाजा है, लेकिन हिकमत से वार करने में ही हमारी कामयाबी है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द मैं तुमसे मुलाकात करूंगा। खुदावन तुम्हें तुम्हारे अजीम मिशन में कामयाब करे, आमीन। तुम्हारे लिए दुआ गो, मास्टर खान। खत का अख्ताम होते ही कमांडर मालिक अल हबीबी ने शुएब के कंधे पर हाथ रखते हुए पूछा, हाँ तो अब बताओ कि तुम लोगों का आगे क्या प्रोग्राम है और हम तुम्हारे लिए क्या कर सकते हैं? हम वापस तल अबीब जाना चाहते हैं, शुएब ने दो टोक अंदाज में जवाब दिया। क्या कह रहे हो तुम शुएब? क्या तुम नहीं जानते कि इन हालात में तुम लोगों का तल अबीब जाना कितना खतरनाक हो सकता है, जबकि तुम लोग एलिस मैथोडन को कत्ल कर चुके हो और मुसाद तुम पांचों की तलाश में है। मेरी मानो तो तुम लोग कुछ अरसे यहीं हमारे साथ काम करो, मामलात को समझो और फिर दुश्मन पर अटैक करो। क्या ख्याल है? मालिक अल हबीबी ने अपनी राय पेश करते हुए कहा, कमांडर साहिब, आपकी राय बेशक दुरुस्त है, लेकिन हम ज्यादा देर तक बैठ नहीं सकते। हम तल अबीब में दुश्मन को ज्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। आप हमारी तरफ से बेफिक्र रहिए। अल्लाह ने चाहा तो मुसाद हमारा बाल भी बीका न कर सकेगी। हाँ, अलबत्ता हमें आपके तावन की जरूरत पड़ती रहेगी। शुएब वजाहत करते हुए बोला, ठीक है, जैसे तुम लोगों की मर्जी। तल अबीब में तुम्हारे साथ सुल्तान और दीगर साथी मौजूद होंगे जो तुम्हारी हर मुमकिन मदद करेंगे। अल्लाह तुम लोगों का हामी और नासिर हो। ये कहते हुए मालिक अल हबीबी उठ खड़ा हुआ। सर, हम अगले हफ्ते यहाँ से रवाना होना चाहेंगे। शुएब ने अपना इरादा जाहिर किया। ठीक है सुल्तान, इसका इंतजाम कर देगा। क्यों सुल्तान? कमांडर मालिक ने सुल्तान की तरफ देखते हुए पूछा। बिल्कुल सर, मैं इनके साथ ही रहूंगा। सुल्तान ने इस बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया तो कमांडर मालिक अल हबीबी मुस्कुराते हुए बाहर निकल गया। अगले हफ्ते सुल्तान ने अपने पुराने तरीके के मुताबिक याकूब नामी यहूदी शख्स से राब्ता किया जो इसराइली हुकूमत के ट्रालर का ड्राइवर था। याकूब का हर हफ्ते यरूशलेम से तल अबीब आना जाना रहता था और थोड़ी सी रकम के इव्ज वो मुजाहिदीन को लाने ले जाने का काम करता रहता था। तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक वो यरूशलेम पहुंच गए और मतलूबा जगह पर पहुंचकर ट्रालर में सवार हो गए। चंद घंटों के थका देने वाले सफर के बाद वो तल अबीब में एक महफूज मुकाम पर उतरकर सुल्तान के खुफिया घर पहुंच चुके थे। तल अबीब में एक मुसलमान के लिए जिंदगी गुजारना ही एक कठिन काम था, लेकिन गुरेला फाइटर्स के जांबाज न सिर्फ 6 महीने वहां रहे बल्कि सुल्तान की मदद से कई छोटी मोटी कार्रवाइयां करके इसराइली हुकूमत को खौफजदा करते रहे।
कभी हुकूमत के किसी आदमी को पकड़कर मौत के घाट उतार देते और कभी यहूदी आबादी वाले इलाके में मौत का हंगामा गर्म कर देते। और तो और इमरान ने मुसाद के एक मुलाजिम को भी रकम का लालच देकर बहुत सी फाइलें और अहम राज हासिल कर लिए थे, जो वक्तन फवक्तन मास्टर खान तक पहुंचा दिए जाते थे, जिससे मुजाहिदीन को बहुत सी कार्रवाइयों का पहले से पता चल जाता और इसराइल को मुंह की खानी पड़ती। इसी दौरान मुसाद की एक फाइल उनके हाथ लगी जिसमें पाकिस्तान के खिलाफ मुकम्मल मनसूबाबंदी दर्ज थी। फाइल पर दर्ज तारीख से पता चलता था कि ये मनसूबाबंदी तकरीबन 30 साल कबल की गई है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान को सेकुलर मुल्क बनाकर इसे नाकारा बनाना था। पाकिस्तान में फिरकावारियत, कौमियत और लसानियत को परवान चढ़ाकर अवाम को आपस में लड़ाना और अपनी मर्जी के अफराद मुसल्लत करके उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना था, क्योंकि उनको अंदेशा था कि इस्लाम के नाम पर हासिल किया जाने वाला ये मुल्क मुस्तकबिल में उनके लिए खतरे का बायस बन सकता है। इस फाइल का एक एक लफ्ज उनके जज्बात को भड़का रहा था। शुएब भाई, बस बहुत सब्र हो चुका, अब हमें इसराइल को मजा चखाना ही पड़ेगा। यानी हमें मालूम ही नहीं और हमारे मुल्क के नाम नहाद लीडरों की पुष्ट पनाही करके मुल्क की जड़ें खोखली की जा रही हैं। वकास शिद्दत जज्बात से सुर्ख हो रहा था। शुएब भाई, अब हम किसी मसलहत को खातिर में नहीं लाएंगे, आप फौरन मास्टर खान तक ये फाइल पहुंचाइए और उन्हें बताइए कि अब हम इसराइल के खिलाफ बिल्कुल फ्री हैंड चाहते हैं। जुबैर ने गुस्से से फाइल मेज पर पटकते हुए कहा तो शुएब बोला, ठीक है, मैं आज ही मास्टर खान से राब्ता करूंगा। मुझे उम्मीद है कि हमारी अब तक की कारकर्दगी देखते हुए वो जरूर हमें फ्री हैंड दे देंगे। 2 दिन बाद हसन त्रिमजी और मास्टर खान इसी फाइल पर तबसरा कर रहे थे। तुम्हारा क्या ख्याल है, गुरेला फाइटर्स को फ्री हैंड ना दे दिया जाए? वो पांचों बड़े जज्बाती हो रहे हैं। मास्टर खान ने हसन त्रिमजी से मशवरा करते हुए पूछा। नहीं खान नहीं, मेरी मानो तो तुम इन पांचों को वापस बुला लो। इस फाइल को पढ़ने के बाद मेरी राय के मुताबिक इन पांचों की जरूरत अब इसराइल में नहीं बल्कि पाकिस्तान में है। इसी बहाने वो पाकिस्तान में कुछ आराम भी कर लेंगे। खान, तुम नहीं जानते एक मजबूत और मुस्तहिकम पाकिस्तान हमारे लिए कितनी अहमियत रखता है। अगर उसे नुकसान पहुंचा तो याद रखना सारी दुनिया के मुसलमानों के हौसले पस्त हो जाएंगे। जाओ खान जाओ, पाकिस्तान को इस वक्त तुम्हारी और तुम्हारी टीम की जरूरत है। शिद्दत जज्बात से हसन त्रिमजी की आवाज रुंध गई और उनकी आंखों से आंसू बह निकले। मास्टर खान ने पहली मर्तबा हसन त्रिमजी के दिल में पाकिस्तान से मोहब्बत के इंतहाई जज्बात को महसूस किया था। उन्हें अंदाजा हुआ कि वाकई पाकिस्तान इस्लामी दुनिया के लिए बड़ी उम्मीदों का मरकज है। ठीक है त्रिमजी, मैं कल ही इन्हें पाकिस्तान वापसी का पैगाम भिजवा रहा हूँ। तुम सिर्फ ये तय कर लो कि इन्हें किस रास्ते से भेजा जाए। मास्टर खान ने खत्मी फैसला करते हुए कहा, इसमें सोचने की क्या बात है, लबनान सबसे महफूज रास्ता रहेगा। जहाज की टिकटें और पांचों के नए कागजात 1 हफ्ते में तैयार हो जाएंगे। तुम तमाम साजो सामान के साथ बैरूत एयरपोर्ट पहुंच जाना, जबकि दूसरी तरफ से सुल्तान इन पांचों को तिलकरम के रास्ते बैरूत पहुंचा देगा। तल अबीब के मज़ाफ़ात में एक छोटे से मकान के अंदर 5 लड़के एक छोटी सी मेज के गिर्द सर झुकाए अफसुर्दा बैठे थे, जिस पर चंद कागजात बिखरे पड़े थे। हमने दुश्मन को सबक सिखाने के लिए आज़ादी मांगी थी, लेकिन अब हमारी रही सही आज़ादी भी सलब हो जाएगी। इमरान ने सकूत तोड़ा। अंकल खान ने हमें जिस अजीम मकसद के लिए तैयार करके भेजा था वो तो अधूरा रह गया ना। शुएब भाई, क्या बैतुल मुकद्दस की आज़ादी में हमारा कोई हिस्सा नहीं होगा? वकास की आंखें झलक पड़ी तो शुएब बोला, नहीं मेरे दोस्तों, तुम लोग गलत सोच रहे हो। शायद तुमने इकबाल का वो शेर नहीं सुना, झपटना पलटना पलट कर झपटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। अंकल खान ने हमें जिस मकसद के लिए तैयार किया है वो जारी है और जारी रहेगा, लेकिन सिर्फ महाज बदल रहा है। पहले इसराइल में इसराइल से मुकाबला था, अब पाकिस्तान में अमेरिका और इसराइल के एजेंटों से जंग होगी। लेकिन अभी हमारे पास 1 हफ्ते का वक्त मौजूद है। हम जाते जाते इसराइल से आखिरी इंतकाम लेते जाएंगे। इंशाअल्लाह उसे ऐसा जख्म देकर जाएंगे जिसे वो साल साल चाटता रहेगा मगर वो जख्म न बच सकेगा। आखिरी जुमला अदा करते हुए शुएब की आंखें जैसे आग उगलने लगी। आखिरी इंतकाम। शुएब की बात पर चारों के चेहरे खिल उठे और वो एक साथ बोले, हाँ, हम इसराइल का सबसे बड़ा असलहा डिपो उड़ाते हुए जाएंगे, जिसमें इसराइली फौज के असलहे का तकरीबन 60% स्टॉक हमा वक्त मौजूद रहता है। शुएब की आंखें एक मरतबा फिर चमक उठी तो जुबैर बोला, लेकिन जहाँ तक मेरी मालूमात हैं, तल अबीब की शिमाल मशरिकी इलाके में मौजूद ये गोदाम न सिर्फ चारों तरफ सख्त हिफाजती पहरे में है, बल्कि इस गोदाम के ऊपर चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। चिड़िया पर नहीं मार सकती तो क्या हुआ, जमीन के नीचे कीड़े तो रेंग सकते हैं ना। शुएब की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। तुम्हारा मतलब है कि हमें जेरे जमीन कार्रवाई करनी होगी, लेकिन इतनी लंबी सुरंग खोदेगा कौन? जब पहले से ही सारे इंतजामात हों तो इजाफी मेहनत करने की क्या जरूरत? मैं इस मिशन पर काफी दिनों से काम कर रहा हूँ। दरअसल 15 साल कबल ये असले का गोदाम एक कॉन्फ्रेंस हॉल था, जिसे बाद में असले के स्टॉक के लिए मुंतखब किया गया, क्योंकि ये इंतहाई महफूज मुकाम था। लेकिन हैरत की बात यह है कि इसकी सीवरेज लाइनों पर किसी का ध्यान नहीं गया। मैंने 1 माह कबल सीवरेज लाइनों का ये नक्शा वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के क्रिश्चियन मुलाजिम डेविड से हासिल कर लिया था। ये कहते हुए शुएब ने अपने ब्रीफ केस से एक फाइल निकाली और इसमें मौजूद नक्शे खोलकर मेज पर फैला दिए। साकिब, वकास, इमरान और जुबैर चारों हैरत से शुएब का तरतीब करदा प्लान सुन रहे थे।
کمرے میں مکمل خاموشی کا راج تھا کہ اچانک عمران نے پوچھا، اور یہ دوسرا نقشہ؟ عمران کا اشارہ دوسرے نقشے کی طرف تھا۔ یہ دوسرا نقشہ اسی کانفرنس ہال کا ہے جو اب اسلحے کا گودام بن چکا ہے۔ اس نقشے سے ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم دوسری طرف کس جگہ تک پہنچ سکیں گے، شعیب نے دوسرے نقشے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ شعیب بھائی، آپ نے تو کمال کر دیا۔ زبیر سارا منصوبہ سن کر جیسے خوشی سے اچھل پڑا، بلکہ کمال کی بھی ٹانگیں توڑ کر رکھ دی ہیں۔ وقاص کی خوشی قابل دید تھی۔ تو پھر ٹھیک ہے، آج ہم بقیہ تمام پلاننگ طے کر کے کل سے مشن کا آغاز کریں گے۔ یہ کہتے ہوئے شعیب ایک مرتبہ پھر نقشے پر جھک گیا اور سب مل کر مشن کی جزیات طے کرنے لگے۔ حالات کا جائزہ لینے کے لیے دوسرے دن رات ہوتے ہی انہوں نے اپنا سامان تیار کیا اور مطلوبہ ٹارگٹ سے 2 کلومیٹر دور اس جگہ کا انتخاب کیا جہاں سے سیوریج لائن کا جوائنٹ تھا۔ تھوڑی سی محنت کے بعد وہ جوائنٹ میں سے جگہ بناتے ہوئے ایک ایک کر کے مین ہول میں اتر گئے جہاں پنڈلیوں تک گندا پانی بھرا ہوا تھا، اور تعفن اس قدر تھا کہ اگر وہ گیس ماسک ساتھ نہ لاتے تو شاید زیادہ دیر اس کی بدبو برداشت نہ کر سکتے۔ مین لائن کافی چوڑی تھی جس میں وہ بآسانی چل سکتے تھے، لیکن پھسلن کی وجہ سے نہایت احتیاط سے قدم رکھنے پڑ رہے تھے۔ مین ہول سے تھوڑا آگے جا کر انہوں نے اپنی اپنی طاقتور ٹارچ روشن کر لی۔ نقشے کی کاپی شعیب کے پاس تھی جس کے مطابق وہ سفر کر رہے تھے۔ جیسے جیسے وہ آگے بڑھتے جا رہے تھے پانی کم ہوتا جا رہا تھا۔ تقریباً 1 کلومیٹر فاصلہ طے کرنے کے بعد اب وہ قدرے چھوٹے ہول میں داخل ہو گئے تھے جس میں انہیں کافی جھک کر چلنا پڑا۔ نقشے کے مطابق چلتے چلتے بالآخر وہ جگہ آ گئی جہاں سے انہیں باہر نکل کر اسلحہ خانے کا جائزہ لینا اور اگلا پروگرام طے کرنا تھا۔ آدھے گھنٹے کی مشترکہ جدوجہد کے بعد وہ گٹر لائن کا بھاری ڈھکن کھسکانے میں کامیاب ہو چکے تھے، لیکن باہر نکلنے کے بعد اسلحہ خانے کے مرکزی دروازے پر ایک موٹا سا تالا پانچوں کا منہ چڑھا رہا تھا، لیکن ماسٹر کی مدد سے تھوڑی دیر بعد عمران نے تالا کھول ڈالا۔ ٹارچ کی روشنی میں انہوں نے اس عظیم الشان اسلحہ خانے کو دیکھا تو پانچوں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اس میں بارود کی پیٹیاں، گرنیڈز، ڈائنامائٹس، جدید ترین ہتھیار، لاتعداد مارٹر گولے اور نہ جانے کیا کچھ بھرا تھا، جبکہ ایک کونے میں انواع و اقسام کے بے شمار میزائل شاہانہ انداز میں لائن سے کھڑے تھے۔ امریکہ نے اپنے اس لاڈلے بچے کو سارے خطرناک کھلونے فراہم کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ حالات کا جائزہ لینے کے بعد انہوں نے احتیاط سے دروازہ بند کیا اور صبح ہونے سے پہلے واپس اپنی کمین گاہ میں پہنچ چکے تھے۔ بیروت روانگی میں جب صرف 1 گھنٹہ باقی رہ گیا تو انہوں نے اپنے مشن کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ایک مرتبہ پھر رات کا انتخاب کیا، لیکن اس مرتبہ ان کے ساتھ الیکٹرک وائر کے 6 رول اور ہائی پاور کی بیٹری بھی موجود تھی۔ مطلوبہ جگہ پر پہنچنے کے بعد وہ باری باری گٹر لائن کے مین ہول میں اتر گئے۔ بیٹری مین ہول میں رکھنے کے بعد وہ راستے میں ہر آدھا کلومیٹر فاصلہ طے کرنے کے بعد الیکٹرک وائر کا ایک رول چھوڑتے گئے۔ 1 گھنٹے کے بعد ایک بار پھر وہ اسلحے کے مرکزی ہال تک پہنچ چکے تھے۔ کاش یہ اسلحہ کسی طرح مجاہدین کے لیے حاصل کیا جا سکتا ہوتا تو کتنا اچھا تھا۔ وقاص نے بیچارگی سے اسلحے کے پہاڑ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یہ ممکن نہیں وقاص، لیکن اگر ہم اسے مجاہدین کے خلاف استعمال ہونے سے پہلے ہی راک کا ڈھیر بنا دیں تو یہ بھی کوئی چھوٹا کام نہیں ہوگا، ثاقب نے پرعزم لہجے میں کہا۔ 15 منٹ کے بعد وہ تار کے ایک سرے کو بارود کی پیٹیوں سے منسلک کرنے کے بعد رول کو کھولتے کھولتے مین ہول تک لے آئے، اور اسی طرح جوڑتے جوڑتے بالآخر رات 4 بجے وہ اپنی کارروائی مکمل کر چکے تھے۔ اب صرف تار کو بیٹری سے منسلک کرنا تھا، اور اس کے بعد جو تماشا ہونا تھا شاید اس سے گوریلا فائٹرز کے جانباز بھی صحیح طریقے سے واقف نہیں تھے۔ آخر میں شعیب بولا، ساتھیو ہم اپنے حصے کا کام مکمل کر چکے ہیں، اور اسلحہ خانے سے 2 کلومیٹر دور ہونے کے باوجود ہو سکتا ہے کہ تار بیٹری سے منسلک کرنے کے بعد شاید ہم بھی زندہ نہ رہ سکیں، لیکن ٹیپو سلطان کا یہ قول یاد رکھنا، شیر کی 1 دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے۔ اس کے بعد شعیب نے کلمہ پڑھ کر جیسے ہی تار کو بیٹری سے منسلک کیا، ایک زوردار دھماکے نے خاموشی کا سینہ چاک کر ڈالا۔ ایک روشنی کا گولا تھا جو 2 کلومیٹر دور فضا میں ابھرا اور پھر دڑا دڑ دھماکے ہونا شروع ہو گئے۔ دھماکوں کے شور میں گوریلا فائٹرز کے جانباز فوراً ہی اپنی کار میں ہوا ہو چکے تھے۔ تھوڑے فاصلے پر سلطان تمام ساز و سامان کے ساتھ پانچوں کا انتظار کر رہا تھا۔ بربادی اور ہولناک تباہی کا ایک سیلاب تھا جو آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا تھا۔ پورا تل ابیب دھماکوں سے گونج اٹھا۔ افراتفری کے عالم میں ہزاروں لوگ سڑکوں پر ننگ دڑنگ دوڑ رہے تھے کہ شاید قیامت برپا ہو چکی۔ اسرائیل کے ایوانوں میں واقعی زلزلہ آ چکا تھا۔ آدھے گھنٹے کے بعد یکے بعد دیگرے میزائل فائر ہونا شروع ہو گئے جیسے کسی دشمن ملک نے اچانک حملہ کر دیا ہو۔ اسلحہ خانے کے قریب یہودی آبادیوں میں بھی اب شعلے اٹھنا شروع ہو چکے تھے۔ 6 گھنٹے کی مسلسل تباہی نے شہر کے ایک بڑے حصے کو ملبے کا ڈھیر بنا کر رکھ دیا تھا۔ دوسری طرف سلطان کی رہنمائی میں شعیب، عمران، زبیر، ثاقب اور وقاص زخموں سے چور 8 گھنٹے کے سفر کے بعد بچتے بچاتے اسرائیل کی سرحد کو عبور کر کے لبنان کی حدود میں داخل ہو چکے تھے، جہاں بیروت کے ہوائی اڈے پر ماسٹر خان انہیں گلے لگانے کے لیے بےتاب کھڑے تھے۔ دوپہر 3 بجے بیروت کے ہوائی اڈے سے ایک جہاز فضا میں بلند ہوا جس میں 5 کمسن جانباز ایک نئے عزم اور حوصلے کے ساتھ اپنے وطن پاکستان کی طرف لوٹ رہے تھے، اس عہد کے ساتھ کہ ارض مقدس انتظار کرنا ہم پھر آ رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ISI فائٹر سیزن 1 کی آخری قسط۔
کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ کو سیزن 1 کیسا لگا، تاکہ آپ کی رائے کے مطابق سیزن 2 بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا جا سکے۔